अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम अगेन टू नोवेल नाइट्स। तो कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज हम स्टार्ट करने वाले हैं इस नॉवल के लास्ट पार्ट को स्टार्ट करने से पहले जिसने अभी तक मेरा चैनल लाइक एंड सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली लाइक एंड सब्सक्राइब माय चैनल एंड आल्सो प्रेस द बेल आइकन ताकि आपको हर नए आने वाले नॉवल की खबर मिलती रहे। तो चलें स्टार्ट करते हैं। रात के 9:30 बजे उमर की कॉल तौफीक कमाल के मोबाइल पे आई। डैडी मानो कहाँ है? उमर ने पूछा। क्या मतलब उमर? ईमान घर नहीं पहुंची अब तक? कमाल है जहांजेब ने उसे अभी तक ड्रॉप नहीं किया। तौफीक कमाल उमर की बात सुनकर हैरान थे। उनके हिसाब से 7 बजे की गई ईमान अब तक घर पहुंच गई होगी। डैड, ईमान अपनी गाड़ी में गई है और अब तक वापस नहीं आई। उमर ने जैसे बम फोड़ा। तुमने चौकीदार से पूछा? तौफीक कमाल ने सर पकड़ लिया था। जी मैं अभी पहुंचा हूं और ईमान की गाड़ी को पोर्च में ना पाकर मैंने चौकीदार से पूछा और उसने कहा ईमान करीबन 6:40 पर अपनी गाड़ी से लेकर निकली थी और अब 9:30 से ज़्यादा हो रहे हैं। उमर ने तफसील बताई। अच्छा, मैं और तुम्हारी मम्मी आ रहे हैं। मुख्तसर बात करके तौफीक कमाल ने लाइन काट दी। ईमान अभी तक घर नहीं आई। ये बात परेशानी वाली ना थी। ईमान उनसे पूछे बगैर रात को अपनी गाड़ी लेकर बाहर निकल गई थी। उस बात ने उन्हें शदीद डिस्टर्ब किया था। 10 बजे तौफीक कमाल और हीरा घर पहुंचे। ईमान अब तक नहीं आई थी। ज़ैम भी घर पहुंच चुका था। उमर इस वक्त घर में जले पाँव की बिल्ली की तरह घूम रहा था। अब तक नहीं आई डैड। तौफीक कमाल को अंदर आता देखकर वो परेशानी से बोल रहे। तुमने ईमान को कॉल की? उन्होंने तफक्कर से पूछा। हालांकि वो खुद रास्ते में कई बार उसे सेल फोन पर ट्राई कर चुके थे। वो कॉल नहीं अटेंड कर रही। उमर ने कहा। जहांजेब से पूछा? हीरा ने कहा। नहीं, शायद ये मुनासिब नहीं। तौफीक कमाल ने बरजस्ता कहा। वो नहीं चाहते थे कि सिकंदर मलिक की फैमिली को इस बात की भनक भी पड़े और अभी महज 10 ही बजे थे। हो सकता है वो जहांजेब के साथ हो, लेकिन रात के 11 बजे जब ईमान नहीं आई तो मजबूरन तौफीक कमाल को जहांजेब को फ़ोन करना पड़ा। वो तो पूरे 9 बजे अवारी से निकल गई थी। मेरे साथ ही उसने पार्किंग से अपनी गाड़ी निकाली थी। क्या अब तक ईमान घर नहीं पहुंची? जहांजेब ने तफक्कर से कहा। ये लड़का उसे डिज़र्व भी नहीं करता जो आपको उसका ख्याल तो रखना चाहिए। नहीं, तौफीक कमाल की आवाज़ बहुत दूर से आई थी और उमर गाड़ी से लेकर उसे देखने निकल गया। क्या पता कोई हादसा ना पेश आ गया हो या फिर गाड़ी ख़राब हो, उसने सोचा। लेकिन दोनों सूरतों में ईमान को फ़ोन करना चाहिए था। बल्कि पिछले ब्लॉक में इसे ईमान की गाड़ी मिल गई थी। वो सड़क के किनारे पार्क थी और लॉक थी। ईमान का बैग और सेल फोन और मखमल का स्याह डिब्बा सीट पर रखा था। ईमान वहाँ नहीं थी। सिकंदर मलिक और जहांजेब भी कमाल हाउस पहुँच चुके थे। पुलिस बाहर के किसी भी फर्द को ईमान की गुमशुदगी की खबर नहीं थी, लेकिन सिकंदर कमाल की फैमिली से बात पोशीदा न रखी जा सकती थी। घर के मुलाजमीन भी उस रात से बाखबर थे। पूरी रात उस घर के हर फर्द ने आंखों में काटी। सबका ध्यान फ़ोन की तरफ था। शायद किसी ने उसे तवान के लिए अगवा कर लिया हो। उस वक़्त उनके जहन में यही ख्याल आया था। चंद अस्पतालों की इमरजेंसी में फ़ोन करने के बाद अब उसके आगे का लाहिया अमल सिर्फ यही था कि वो खुद किसी का खबर का इंतज़ार करते। हीरा का रो रो कर बुरा हाल था। वह सभी उतने मुतफक्र थे कि कोई किसी को दिलासा देने की कैफियत में ना था। सिकंदर मलिक और जहांजेब भी वापस आ चुके थे, लेकिन तौफीक कमाल से मुसलसल राब्ते में थे। पूरी रात और फिर अगला पूरा दिन सारे घर ने अजियत में गुजारा। क्या क्या वहमात थे, कितने खदशात। ईमान की गाड़ी का घर के पास मिलना उस बात का सबूत था कि उसे अगवा किया गया है, लेकिन जब दिन में भी किसी ने रब्ता ना किया तो उमर ने पुलिस को उस मामले में इन्वॉल्व करने का सोचा। आज रात देख लो उमर, शायद कोई सूरत निकल आए। तौफीक कमाल ने टूटे लहजे में कहा। एक ही दिन में वो कितने बुरे दुख रहे थे। डैड, आप हौसला रखिए, इंशाल्लाह जल्द ईमान मिल जाएगी। उमर ने उनका हाथ थाम कर कहा। हीरा जाए नमाज बिछाए सजदे में गिरी थी। उनकी फूल सी बच्ची पता नहीं किन हालात में होगी। ऐ अल्लाह, मेरी मासूम बच्ची को अपनी हिफाजत में रखना। सजदे में बस एक ही इल्तिजा उनके लबों पे जारी थी। सुबह के 5:30 का वक्त था। तौफीक कमाल फजर की नमाज़ पढ़कर लॉन्ग रूम में आ गए। पिछली 2 रातों में वो चंद लम्हे भी ना सो सके थे। उनकी आंखें सुर्ख हो रही थी। आज उमर ने अपने एक जान पहचान वाले एसीपी से मिलना था। वो उसी के मुतालिक सोच रहे थे जब मेन डोर पे बेल हुई। सुबह के 5:30 बजे कौन हो सकता है? तौफीक कमाल ने सोचा। बेल मुसलसल थी, जैसे कोई उंगली उठाना भूल गया हो। चौकीदार दरवाज़ा खोल रहा था जब तौफीक कमाल भी तक पहुंच चुके थे। ईमान, मेरी बच्ची। ईमान को दरवाजे पे देखकर वो बेख्तियार लपके। ईमान ने उन्हें देखा और उसका वजूद बेजान होता गया। उससे पहले कि वो ज़मीन पर गिरती, तौफीक कमाल ने उसे अपने मजबूत बाजों में संभाल लिया। मुसलसल बैल की वजह से उमर और ज़ैम भी अपने कमरे से निकल आए थे। सोए तो वो भी नहीं थे और अब तौफीक कमाल को ईमान को थामे देकर फ़ौरन दोनों
भाई आगे बढ़े। ईमान को उसके कमरे में पहुंचा के ज़ैम हीरा को बताने भागा। ईमान को होश आया तो अपने कमरे में थी। हीरा उसके बेड पे बैठी कुछ पढ़कर उसे पर दम कर रही थी। ईमान को होश में आता देखकर उसने तौफीक कमाल को बुलाया। ईमान, मेरी बच्ची कैसी हो मेरी जान, कहाँ चली गई थी? ईमान के माथे को चूमते हीरा ने उससे पूछ रही थी। उमर ज़ईम भी वहाँ थे। वो सबको देखकर रोने लगी। मानो, क्यों रो रही हो बच्चे? उमर आगे बड़ा ईमान को रोता देखकर उसके दिल को कुछ हुआ था और फिर उमर के पूछने पर उसने सारी बात बताई थी। हैरत थी। किसी ने दीदा दिलेरी से ईमान को अगवा किया, उसे 2 रातें कोई नुकसान पहुंचाए बगैर अपने पास रखा और बगैर किसी तावन के दरवाजे पर छोड़ गया। ऐसा कौन उनका दुश्मन था जिसने उन्हें अपनी ताकत का नमूना दिखाया था? या फिर वो गलती से ईमान को ले गया और अपनी गलती का एहसास होने पे ईमान को वापस छोड़ गया था? उमर और तौफीक कमाल ईमान के कमरे से निकल आए थे और अब उसी बारे में डिस्कस कर रहे थे। वो जो भी था उमर, ये हमारी इज्जत को 2 कौड़ी का कर सकता था या फिर कर चुका है। तौफीक कमाल ने अपने बदतरीन खदशात का इजहार किया। सिकंदर मलिक और जहांज़ेब ईमान की वापसी का सुनकर मिलने आए थे। तैयबा उन के साथ नहीं आई थी। अल्लाह का शुक्र है तौफीक ईमान बहिफाजत घर पहुंच गई है। मेरा ख्याल है कुछ गलत फहमी हो गई होगी, सिकंदर मलिक ने अपने लहजे को खुशगवार करते हुए कहा, लेकिन उनकी हिचकिचाहट को तौफीक कमाल महसूस कर गए थे। जहांज़ेब खामोशी से बैठा उन लोगों की बातें सुन रहा था। मुझे तो सारे किस्से में 1% भी सच नहीं लग रहा। तैयबा उस सारे वाक़े से अच्छी खासी खाइफ थी। सिकंदर मलिक और जहांज़ेब अभी कमाल हाउस से वापस आए थे। तैयबा को सारी बात बता रहे थे। भला ऐसा हो सकता है लड़की 2 रातें घर से गायब रहे और अगवा करने वाला हिफाजत से खुद घर छोड़ जाए? क्या खूब कवर स्टोरी बनाई है तौफीक भाई ने। तैयबा इस बात को किसी सूरत मानने को तैयार नहीं थी कि ईमान उस सब मसले में बेकसूर है, लेकिन तैयबा ईमान ने यही बताया है। सिकंदर मलिक ने धीमी आवाज़ में कहा, और उसका कहा तो हदीस है, क्या पता खुद ही किसी के साथ चली गई और अब मन गढ़ंत कहानी सुनाकर सबको बेवकूफ़ बना रही हो। तैयबा ने जहरीले लहजे में कहा। तैयबा खामोश हो जाओ, मेरी आंखों के सामने पली बड़ी है वो, उसकी तरबियत में खोट नहीं। सिकंदर मलिक गुर्राए। मुझ पे मत चिल्लाएं सिकंदर, ईमान का इस सारे किस्से में कोई कसूर ना भी हो तो क्या ये सच नहीं वो 2 रातें किसी गैर मर्द के पास गुजार कर आई है? और एक क्या जहांज़ेब उस बात को इग्नोर कर देगा? तैयबा खामोश होने वालों में नहीं थी। जहांज़ेब इन दोनों की बहस खामोशी से सुन रहा था। उनकी बातों से बेजार होकर पैर पटकता वो अपने कमरे में चला गया। इस वाक़ये ने उसकी अक्ल सलब कर ली थी। तौफीक कमाल का चुका सा और ईमान की खामोशी अपनी जगह, लेकिन तैयबा की बातें वो उनको भी नज़रअंदाज नहीं कर सकता था। क्या उसे ईमान से खुद बात करनी चाहिए? जहांज़ेब ने सोचा, क्या पूछूंगा उससे? वो ज़ेरे लब बड़बड़ाया। तैयबा का दिल ईमान से मुतफर था, क्योंकि वो एक रवायती माँ और सास की तरह सोच रही थी, मगर जहांज़ेब तो एक रवायती मर्द ना था। इतने साल एक ज़ात ख्याल मुआशरे में रहा था, आला तरीन, और फिर उसकी क्लास जहाँ लड़कियों का आपसी मेल जोल कोई बड़ा इशू नहीं था। खुद उसकी कितनी लड़कियों से यूनिवर्सिटी में दोस्ती थी, मगर ये उसके माँ बाप की अच्छी तरबियत थी कि वो कभी अपनी हद से आगे ना बढ़ा था। मगर ये भी सच था कि उमर, ईमान और ज़ैम को भी उनके पेरेंट्स ने बहुत कंजर्वेटिव अंदाज में पाला था, लेकिन जहांज़ेब के अंदर का रवायती मर्द उसे बेचैन कर रहा था। तैयबा की बातें उसे मुसलसल परेशान करती। 2 रातों से वो सोया नहीं था, ऑफिस नहीं गया था और फिर उस सारी सूरत हाल से बचने का रास्ता उसे फ़रार में ढूंढा। एक कमज़ोर इंसान, इस तरह उसने सारी सिचुएशन से पीछा छुड़वाने के लिए लंदन जाने का इरादा किया। बहुत कमज़ोर इंसान। पापा, मैं कल लंदन जा रहा हूँ, जहांज़ेब ने डाइनिंग टेबल पे बैठे सिकंदर मलिक से कहा। ऐसे अचानक सिकंदर मलिक को हैरत का झटका लगा। मैं इस सारी सिचुएशन से काफ़ी डिस्टर्ब हूँ पापा, और मुझे लगता है कुछ वक्त इस माहौल से दूर रहकर शायद मैं कोई बेहतर फैसला कर सकूँ। जहांज़ेब ने कतियत से कहा, मेरा ख्याल है तुम एक बार ईमान से मिल लो। सिकंदर मलिक ने समझाते हुए कहा, मेरा नहीं ख्याल कि अभी उसका कोई खातिर ख्वाह नतीजा निकलेगा। जहांज़ेब बोला, लेकिन तुम्हारे मिलने से ईमान को हौसला होगा। सिकंदर मलिक उसके ईमान से मिले बगैर लंदन जाने का सुनकर परेशान हो गए थे। अभी तो मैं खुद को ही संभाल नहीं पाया, किसी को क्या हौसला दूंगा? पापा, आप प्लीज़ मुझ पे दबाव न डालें। मैं नहीं चाहता इस सब का कोई ऐसा नतीजा निकले जिससे आपकी दिल आज़ारी हो। जहांज़ेब ने तल्खी से कहा, और सिकंदर मलिक खामोश हो गए। जहांज़ेब कोई टीनेज लड़का नहीं था जिसको सिकंदर मलिक हुक्म देते और वो उनके आगे कुछ ना बोलता। वो एक आला तलीम याफ्ता, खुद मुख्तार 27 साला मर्द था, और जिसके फैसले पे सिकंदर मलिक का बस नहीं था। वो उसे समझा सकते थे, मगर उस पे अपने फैसला मुसल्लत नहीं कर सकते थे। तैयबा की सख्त बातों का असर था कि जहांज़ेब ईमान से मिले बगैर लंदन चला गया था। जहांज़ेब के लंदन जाने से जहाँ तौफीक कमाल परेशान हुए, वहीं सिकंदर मलिक शर्मिंदा थे, लेकिन दोनों ने इस बारे में कोई बात ना की।
ایمان ان دنوں پہلے سے زیادہ خوش اور اداس رہنے لگی تھی، خاموش اور اداس رہنے لگی تھی۔ ایک طرف وہ شخص نہ بھولتا تھا تو دوسری طرف جہان زیب کا اسے کچھ کہے سنے بغیر چلے جانا ایمان کو تکلیف پہنچا رہا تھا۔ وہ جو اپنے ٹوٹے دل کے ٹکڑوں پہ چلتی ہوئی صبح گھر پہنچی تھی، اب بھی اس کے غم سے نپٹنے کا موقع بھی نہیں ملا تھا کہ جہان زیب کی بے رخی، طیبہ کے سرد رویے نے اسے شدید اذیت میں مبتلا کر دیا تھا۔ جہان زیب اس سے ایک بار بھی نہیں ملا تھا، اس نے کوئی سوال نہ کیا تھا نہ دلاسا دیا تھا۔ جو راہ آئی پہلی مشکل میں ساتھ چھوڑ جائے وہ تا عمر ساتھ کیا نبھائے گا؟ بالکل سچی بات ہے۔ اے عشق نے چھیڑا آ کے ہمیں، ہم بھولے ہواؤں کو یاد نہ کر۔ کمرے میں نیرا نور کی آواز دھیمے سروں میں بج رہی تھی، قسمت کا ستم ہی کم نہیں کچھ، یہ تازہ ستم ایجاد نہ کر، یوں ظلم نہ کر، بے داد نہ کر۔ پچھلے 2 ماہ میں ایک بار بھی جہان زیب طیبہ نے اس سے رابطہ نہ کیا تھا۔ سکندر ملک تو مشترکہ کاروبار کی وجہ سے توفیق کمال سے ملتے رہتے تھے، مگر ایمان کے حوالے سے دونوں طرف خاموشی تھی۔ وہ آج بھی جہان زیب کے ساتھ منسوب تھی، مگر پچھلے 2 ماہ میں اپنا مقام جان چکی تھی اور اسے ایک بدگمان رشتے میں قید رہنا منظور نہ تھا۔ اسے لگا فیصلہ کرنے کا وقت آن پہنچا ہے۔ ایمان کی خاموشی، اس کا سب سے الگ تھلگ اپنے کمرے میں رہنا توفیق کمال اور طیبہ کو دن رات پریشان کرتا تھا۔ وہ تو پہلے بھی بہت شور مچانے والوں میں شامل نہیں تھی، مگر اس حادثے کے بعد بہت چپ رہنے لگی تھی۔ انہیں اپنی بیٹی کے اداس چہرے سے تکلیف ہوتی تھی۔ ماں باپ کتنے بھی طاقتور کیوں نہ ہو، بیٹیوں کے لیے وہ بہت بے بس ہوتے ہیں۔ اب وہ سکندر ملک اور طیبہ سے سامنے سے بات کر کے اپنی بیٹی کی قدر گھٹائیں، ایسے تو بہرحال ممکن نہ تھا۔ بہت اچھی بات ہے، ماں باپ کا ساتھ کھڑا رہنا۔ ٹیبل پہ پڑا اس کا موبائل کافی دیر سے بج رہا تھا۔ عجلت میں اس نے فون کی طرف دیکھا اور پھر اسکرین پہ آنے والے شناسہ نمبر کو دیکھ کر اس نے کال اٹینڈ کی۔ ہیلو، لہجے میں اجنبیت در آئی۔ ہیلو، میں ایمان بات کر رہی ہوں۔ ہیلو، لہجے میں اجنبیت در آئی۔ ہیلو، میں ایمان بات کر رہی ہوں۔ دوسری طرف خوبصورت آواز میں سنجیدگی تھی۔ ہاں، کیسی ہو ایمان؟ خود کو لاپرواہ پوز کرتے جہان زیب نے کہا۔ میں ٹھیک ہوں، آپ سے کچھ ضروری بات کرنی تھی، اگر آپ مصروف نہ ہو تو؟ نپے تلے الفاظ میں ایمان نے کہا۔ نہیں، ایسی کوئی خاص مصروفیت نہیں، تم کہو۔ اپنے سامنے پڑی فائل بند کرتے اب وہ ایمان کی طرف متوجہ تھا۔ پچھلے 2 ماہ میں اس نے جب بھی ایمان کے بارے میں سوچا اس کا دل بے قرار ہو جاتا تھا، لیکن اس کے اندر کا روایتی مرد ہر بار اسے طیبہ کے الفاظ یاد دلاتا اور وہ خود کو انا کے کھول میں بند کر لیتا۔ مگر آج ایمان کی آواز سن کر وہ بے چین ہو گیا تھا۔ اس کے مذموم و دلکش نقوش کسی آبشار کے معنی دل کی شاہراہ پہ لہرانے لگے تھے اور پھر ان کی بوچھاڑ نے اس کی روح میں جل تھل کر دی تھی۔ آج میں اپنے گزشتہ رویے کی معافی مانگ لوں گا، اس نے سوچا تھا۔ جہان زیب، میں کچھ دن میں آپ کو کھلا کے پیپر بھیج رہی ہوں، اگر آپ ان پہ دستخط کر کے بھی مجھے بھجوا دیں۔ اگر اچھا ہے تمام باتیں گھر میں ہی ہو جائیں، ورنہ عدالتوں کے چکر میں دونوں گھروں کی ساکھ متاثر ہو، یہ مجھے مناسب نہیں لگتا۔ ایمان کے لہجے میں بلا کا اعتماد تھا، اور وہ جو اپنے دل میں ایمان سے اپنے گزشتہ رویوں کی معافی مانگنے کا سوچ کر مطمئن ہو گیا تھا، اس کے لیے ایمان کی یہ بات کسی بم کی طرح تھی۔ اب پچھتائے کیا جب چڑیاں چگ گئیں کھیت۔ اس پہ محاورہ اچھا لگ رہا ہے۔ ایمان، میں تم سے لفظ کہیں راستہ بھول چکے تھے، اور وہ جو اب تک ایمان کو نروس کرتا آیا تھا، آج اس کی خود اعتمادی ایمان کے سامنے ہوا ہو گئی تھی۔ آپ کو کچھ کہنے کی ضرورت نہیں جہان زیب، یہ فیصلہ میں نے بہت سوچنے کے بعد کیا ہے۔ جس رشتے کی بنیاد میں یقین کی مٹی شامل نہ ہو، رشتے کی وہ عمارت پہلے ہی جھٹکے سے زمین بوس ہو جایا کرتی ہے۔ ایمان نے تلخی سے کہا۔ مجھے لگا وقت کے ساتھ سب ٹھیک ہو جائے گا، جہان زیب نے ہچکچاتے ہوئے کہا۔ آپ جس وقت کی بات کر رہے ہیں، میں نے اس وقت میں پل پل اذیت جھیلی ہے، بے اعتباری اور بے حسی کو سہا ہے میں نے۔ وقت کی بے رحمی نے کیسے میرے روح کو گھاؤ لگائے ہیں، میں آپ کو اس کا احساس بھی نہیں۔ اس وقت نے مجھے کتنی تکلیف دی ہے، آپ کو اس کا اندازہ ہوتا تو آپ مجھے فون کرتے، میں آپ کو فون نہ کرتی۔ ایمان نے آنسو پیتے کہا۔ پچھلے 2 ماہ کی بے بسی آج آنکھوں کے بند توڑنا چاہتی تھی، لیکن میں تم سے کوئی صفائی نہیں مانگی۔ جہان زیب بولا۔ کیوں نہیں مانگی؟ حق تھا آپ کا سوال کرنے کا، مجھ سے پوچھتے۔ ایمان، کیا ہوا تھا اس رات؟ میں بتاتی، میں سب سچ بتاتی، اور نہیں تو دلاسا ہی دیتے، تسلی کا کوئی لفظ مجھے حوصلہ دیتا، مگر آپ نے صرف اپنا سوچا، اور آج بھی آپ اپنے بارے میں ہی سوچ رہے ہیں، اس نے ہذیانی کیفیت میں کہا۔ ایمان، مجھے لگا وقت کے ساتھ سب ٹھیک ہو جائے گا، جہان زیب نے ہار مانتے ہوئے کہا۔ وقت وہی تھا جب مجھے اپنے شوہر کا اعتماد چاہیے تھا، اور پچھلے 2 ماہ میں اس وقت کا انتظار کر رہی تھی، اور آپ نے کیا کیا؟ آپ نے مجھے میرے نہ کردہ گناہ کی سزا دی، آپ کی خاموشی نے مجھے مجرم ثابت کر دیا۔ سزا تو میں بھگت چکی ہوں جہان زیب، مگر اب میں تمام عمر کٹہرے میں کھڑے ہونے کا حوصلہ نہیں ہے، میں تمہیں تمام عمر صفائیاں نہیں دے پاؤں گی، ایمان نے قطعیت سے کہا۔ اس سے پہلے کہ جہان زیب کچھ کہتا، دوسری طرف سے لائن کاٹی جا چکی تھی۔
अगले दिन ईमान ने अपने फैसले से तौफीक कमाल को आगाह कर दिया था। वो सारी ज़िंदगी जहांज़ेब और उसके घर वालों के सामने मुजरिमों की तरह ज़िंदगी गुजारे, उसके हर कदम को शक की निगाह से देखा जाए, और फिर जो जहांज़ेब आज एक हादसे के बायस उसे कुछ कहे सुने बगैर तनहा छोड़ गया, वो कल किसी और बात पे उसे अपनी ज़िंदगी से बआसानी निकाल सकता है। ईमान ठीक कह रही थी। यही सच तौफीक कमाल को ईमान से नज़र नहीं मिलाने देता था। उन्होंने उसकी ज़िंदगी का सबसे बड़ा फ़ैसला उससे पूछे बगैर किया था। अपनी अक्ल से उन्होंने उसके लिए एक बेहतरीन साथी का इंतखाब किया था। वो खुश शक्ल था, आला ख़ानदान, दौलत और फिर उसकी तालीमी काबिलियत उन सबसे बढ़कर थी। लेकिन जहांज़ेब उनकी बेटी को बेवक़्त कर दे, उसका एतबार न करे। उन्हें ईमान के लिए एक ऐसा जीवन साथी तो नहीं चाहिए था। उमर ने खुद वकील से खुला का कागजात बनवा के जहांज़ेब को फेडेक्स किए थे। उनकी ईमान इतनी आर्ज़ान न थी। ज़िंदगी आहिस्ता आहिस्ता अपनी रविश पे अब वापस आ रही थी। ईमान ने अपना 5वां सेमेस्टर शुरू किया था। उमर अपनी फैक्ट्री में मसरूफ़ था। उसका काम आजकल बहुत बढ़ गया था। ज़ैम आजकल अमेरिका में अपने एडमिशन में मसरूफ़ था। तौफीक कमाल और सिकंदर मलिक आज भी मुश्तरका कारोबार कर रहे थे। उन दोनों में आज भी पहली वाली दोस्ती कायम थी। ईमान और जहांज़ेब के बारे में उनके दरमियान कोई बात नहीं होती थी। दोनों ने उस मामले में रवादारी निभाई थी। पिछले 6 माह में ज़िंदगी मामूल पे आ गई थी। हिस्ट्री चैनल पे इस वक्त वान गोग म्यूज़ियम पे प्रोग्राम दिखाया जा रहा था। 18वीं सदी के मारूफ मशहूर वान गोग की तस्वीर जो एम्स्टर्डम में वाक़या एक म्यूज़ियम में रखी गई थी, जिसका नाम भी मशहूर के नाम पे है। ईमान पूरी एक्सियों के साथ इस प्रोग्राम को देख रही थी। रंगों में भीगी फील्ड आर्ट की माया नाज तस्वीरें, म्यूज़ियम के वसी दालानों में रंग बिखरे थे। वान गोग की मशहूर ज़माना पेंटिंग को देख ईमान की आंखों में जुगनू दर आए थे। वो इस प्रोग्राम को बहुत इंजॉय कर रही थी। क्या हो रहा है मामा की जान? हीरा वार हफ्ता नज़रों से बेटी को देखते उसके कमरे में दाखिल हुई। कुछ खास नहीं मम्मी, बस ये प्रोग्राम देख रही थी। उसने टीवी की तरफ इशारा करते हुए कहा। कुछ खास नहीं तो फिर चलो मेरे साथ, हीरा ने मुस्कुराते हुए कहा। कहाँ जाना है मामा? कहाँ जाना है? ईमान उस प्रोग्राम को हरगिज़ मिस करने के मूड में ना थी। आज एक एग्जीबिशन है लॉन की। सोचा आज दोनों माँ बेटी थोड़ी शॉपिंग कर रहे हैं। हीरा ने उसे अपना प्रोग्राम बताया। मम्मी आपको पता है मुझे ये शॉपिंग काफ़ी बोर लगती है। ईमान ने जान छुड़ाने की गर्ज से कहा। जी आपको तो रोमांटिक गज़लें, आर्ट गैलरी और किताबों के साथ सब कुछ बोरिंग लगता है, लेकिन अभी तो हम शॉपिंग पे जाएंगे। हीरा ने उसका मूड भांप लिया था और अब ज़रा हकमिया लहजे में बनाकर बोली। अच्छा तो फिर चलें, ईमान ने हथियार डालते हुए कहा। वो दोनों आगे पीछे कमरे से बाहर आई। सफ़ेद कॉटन नेट के एम्ब्रॉयडरी वाले लंबे कुर्ते पे बड़ा सा दुपट्टा और चौड़ी तार पजामा, इन आंखों में काजल और होंठों पे लिप ग्लॉस लगाए वो आज भी अपनी दिलकश सादगी में दिल को छू लेने की हद तक खूबसूरत लग रही थी। हेलो हीरा, होटल की लॉबी से निकलते किसी ने उन्हें आवाज़ दी थी। दोनों ने एक साथ पीछे मुड़कर देखा। हेलो मीरा, हीरा ने पहचानते हुए गर्मजोशी से कहा। कितने दिनों बाद नज़र आई हो। लास्ट वीक मुर्तज़ा साहब के घर पार्टी थी, तुम वहाँ भी नहीं आई। अरे ये ईमान तो माशाल्लाह बहुत क्यूट हो गई है। हीरा उसे शिकवा करते वो ईमान से मिल रही थी। बस आजकल ज़ैम के एडमिशन का सिलसिला चल रहा है। कुछ तो फ़ीक बिजी है तो गेट टुगेदर्स में कम ही जाया जाता है। हीरा को अपनी मसरूफियत का बताते उन्होंने अपनी पार्टी में ना आने का बहाना तराशा, वरना पिछले हफ्ते और उससे पहले उसे ऐसी कई महफिलें जहां तैयबा की शिरकत लाजमी थी वो नहीं जाया करती थी। तौफीक कमाल भले सिकंदर मलिक से अपनी दोस्ती निभाए, मगर हीरा को उनकी फैमिली से मिलने में कोई इंटरेस्ट नहीं था। दरअसल मैं तुम्हें फ़ोन करने ही वाली थी और तुमसे यहाँ मुलाकात हो गई। मेरा जावेद ने कहा। मम्मी मैं गाड़ी में हूँ, ये बैग रख दूँ? ईमान ने हाथ में पकड़े खुद चंद लिफाफों की तरफ इशारा किया। शायद वो अब उनकी बातों से बेजार हो रही थी और उन मोहतरमा की किसी कहानी में कोई दिलचस्पी नहीं थी, इसलिए लॉबी से निकलकर वो पार्किंग की तरफ चल पड़ी। अच्छा नेक्स्ट वीक एंड का अब क्या प्लान है? अमीरा की आवाज़ उसके कानों से टकराई थी। अब वो मेन गेट तक पहुंच चुकी थी। मम्मी आप यहाँ हैं और मैं आपको सारी जगह देख चुका हूँ, खूबसूरत लहजे में कहता हुआ उन दोनों को करीब आ गए। अरे अहमद कैसे हो बेटा? हीरा ने प्यार से पूछा। मैं बिल्कुल ठीक हूँ आंटी, आप कैसी हैं? तौफीक अंकल, उसने खुशी खिलाके से कहा। 6 फीट कद, गंदमी रंगत, उठी हुई नाक, आंखों में जहानत, संजीदगी, दिलकश नकूश और खूबसूरत लबो लहजा, परैस का वो भरपूर मर्दाना वजाहत का हामिल था और उम्र हम उम्र थे। हीरा ने आज उसे लंबे अरसे बाद देखा था। आप यहाँ हैं और पापा मुझे कह रहे थे तुम्हारी मम्मी यकीनन एग्जीबिशंस देखने चली गई होगी। मैं अभी हॉल का चक्कर लगा के आया हूँ। मुस्कुराता हुआ अब वो अमीरा से बात कर रहा था।
मुझे हीरा नज़र आ गई तो मैं उससे मिलने चले आई। अहमद उससे कहकर वो हीरा की तरफ पलटी। अच्छा हीरा, इस वीकेंड में मैं और जावेद तुम्हारी तरफ आना चाह रहे थे, कोई प्रोग्राम तो नहीं तुम लोगों का? अमीरा ने जल्दी से कहा। अहमद के चेहरे का रंग बदला था। नहीं, कोई ख़ास प्रोग्राम नहीं, यू आर मोस्ट वेलकम, हीरा ने खुश दिली से कहा। हालांकि वो काफ़ी हैरान थी कि अमीरा जावेद इतने सालों में पहली बार उनके घर आने का कह रही थी। अपनी हैरत को उन दोनों से छुपाते उन्होंने बाय कहा और पार्किंग की तरफ चल पड़ी। जावेद हसन और टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज में एक मकबूल नाम था। तौफीक कमाल वो एक ही कारोबार में होने की वजह से एक दूसरे से अच्छा तारुफ रखते थे। कारोबारी और पर्सनल पार्टियों में अक्सर मुलाकात रहती है और अमीरा जावेद से हीरा भी अपनी उन्हीं पार्टियों में मिलती जुलती थी। उनके दोनों बेटों अहमद और शराज से भी अच्छी तरह वाकफ थे, मगर आज पहली बार अमीरा उनके घर आने की बात कर रही थी। इस बात ने हीरा को ही नहीं तौफीक कमाल को खासा हैरान कर देता। ईमान को इस दिन तुम्हारे साथ देखा तो बस मैंने सोच लिया था मेरे अहमद के लिए ईमान ही बेहतरीन मैच है। डिनर के बाद जावेद हसन और अमीरा जावेद, तौफीक कमाल, हीरा और अमर ड्राइंग रूम में बैठे थे। काफ़ी का सिप लेते अमीरा ने अपनी आमद का मकसद बताया। ईमान और अहमद की शादी। हीरा की आंखों में खुशगवार हैरत थी, जबकि तौफीक कमाल ने हीरा को पुरसुकून चेहरे से देखा था। उमर ने पहलू बदला था। आप लोगों को कोई तराज़ है क्या? मीरा ने हीरा के इस सवाल पे मकसद से पूछा। सच तौफीक भाई, मुझे तो लगता है ईमान ही वो खुशी की किरण है जो मेरे घर में रोशनी भर देगी, मीरा ने फ़र्ज जज्बात से कहा। भला हमें क्या इतराज़ हो सकता है? तौफीक कमाल की ज़ुबान से निकल फाज ने हीरा को पुरसुकून कर देते। अहमद को देखकर उनके दिल में यही बात आई थी। इतना होनहार और खुशशक्ल लड़का, काश ही उनकी ईमान का नसीब हो सकता। मगर पिछले 9 साल से ईमान और जहांजेब का निकाह ज़ुबान सद आम था और फिर उन दोनों की तलाक की बात तो सिर्फ दोनों ख़ानदानों के दरमियान थी। ऐसे में कौन सामने से ईमान की शादी का जिक्र करता? लेकिन उन लोगों को कैसे पता चला कि ईमान और जहांजेब का तलाक हो चुका है? हीरा ने सोचा। अहमद जावेद हसन का होनहार बेटा, जिसने 2 साल पहले इनका बिजनेस ज्वाइन किया और एक मुख्तसर अर्चे में पहचान बनाई थी। ईमान के लिए अहमद से बेहतर रिश्ता तौफीक कमाल कहाँ तलाश करते हो? फिर जिस चाह से उन्होंने ईमान के लिए ये सवाल किया था, तौफीक कमाल के अफरान नेमत नहीं करना चाहते थे। इनकार की तो कोई गुंजाइश ही ना थी। फिर भी तौफीक कमाल ईमान से एक बार पूछना चाहते थे, इसलिए उन्होंने वक़्त मांगा था। आपको जो मुनासिब लगता है वो फ़ैसला करें, मुझे आज भी आपके किसी फ़ैसले से कोई इख्तिलाफ़ नहीं, ईमान ने पुख्ता लहजे में कहा। अभी तौफीक कमाल ईमान के कमरे में उसकी राय जानने आए थे और ईमान ने उन्हें कह दिया था कि उन्हें उसके लिए कोई भी फ़ैसला करने से में उसकी इजाज़त दरकार नहीं है। उन्होंने शफ़क़त से बेटी के सर पे हाथ रखा और दिल में उसकी अच्छी किस्मत की दुआ करते हुए नम आंखों से बाहर निकल आए। डैड, अहमद जावेद ही क्यों? उमर ने नाराज़ लहजे में तौफीक कमाल से कहा। वो अपनी स्टडी में थे और अभी उमर ने उनसे रिश्ते के मुतालिक बात करने आया था। उमर, तुम्हें अभी कुछ वक्त लगेगा ज़हनी पुख्तगी आने में, तौफीक कमाल ने मायने खेज लहजे में कहा। लेकिन डैड, अहमद कोई वाहिद रिश्ता तो नहीं है मानो के लिए, हम कोई बेहतर लड़का ढूंढ सकते हैं, उमर ने झंझलाते हुए कहा। और अहमद में क्या ख़राबी है? तौफीक कमाल ने सवालिया नज़रों से उमर की तरफ देखा। उमर ने निचला लब दांतों से काटा। उमर, कमाल, कारोबार और साथी ज़िंदगी को अलग रखो। मैं आज तक इस फ़र्क को लेकर चला हूँ, इसलिए मेरे दुश्मनों की तादाद ना होने के बराबर है, तौफीक कमाल ने संजीदगी से कहा। उमर पैर पड़ रखता और स्टडी से बाहर आ गया। तौफीक कमाल जानते थे अहमद ईमान के लिए बेहतरीन साथी है। वो उसकी सुलझी हुई तबीयत और तहम्मुल मिजाजी से अच्छी तरह वाकिफ़ थे और किसी भी लंबे चौड़े प्रोग्राम के बजाय दोनों घरों ने डायरेक्ट शादी को तरजीह दी थी। सईम का सेमेस्टर शुरू होने वाला था और इसे अमेरिका जाना था। उससे पहले वो ईमान की शादी अटेंड करना चाहता था। हीरा ने ईमान से अहमद को मिलने का पूछा था, जिसे ईमान ने साफ मना कर दिया था। उसने अपनी किस्मत का फैसला अपने माँ बाप के हाथ में छोड़ा था। जब वो नहीं तो कोई भी सही उन गहरी आंखों को याद करते उसने सोचा था, जो बहुत मुद्दत से उसके ख्वाबों में नहीं आती थी। जब उसने अनजीती जागती आंखों को अपने करीब देखा था, ईमान को ख्वाब आना बंद हो गया था। तुझे ख्वाब ही में देखूं, ये भरम भी आज टूटा, तेरे ख्वाब कैसे देखूं, मुझे नींद ही ना आए। ईमान की रुखसती हो चुकी थी और मानो की सेज पे वो दुल्हन बनी बैठी थी। इटालियन कंपेट्रिक फर्नीचर से सजा कुशादा कमरा अपने मकीन के आला ज़ौक़ का तर्जुमान था। अहमद ने मना कर दिया, वरना मेरी तो ख्वाहिश थी फ्लोरल अरेंजमेंट करवाने की। मीरा ने झिझकते हुए कहा। शायद वो सोच रही थी ईमान को कमरा नई दुल्हन को मायूस करेगा। ब्लैक ग्लास टेबल पे एक नफीस गुलदस्ता सजा था, जिसमें सफ़ेद ट्यूब रोज़ के साथ कासनी स्प्रिंग आइस और लिली थी। कमरा किसी भी ब्राइडल डेकोरेट से आ रही था। स्याह इटालियन स्टाइल बेड पे बैठे उसने एक ताराना निगाह कमरे पे डाली। दाएं तरफ एक स्याह लेदर का स्केशनल सोफ़ा रखा था, उसके सामने स्याह शीशे वाली काफ़ी टेबल, जिस पे वो सफ़ेद और कासनी फूलों वाला दिलनशीन गुलदस्ता रखा था। सामने की दीवार पर टीवी स्क्रीन लगी थी, जिसके साथ दीवार में एंटरटेनमेंट सेट फिक्स था। कुछ म्यूज़िक सीडीज़ भी एक रैक में करीब से लगी थी।
احمد کا میوزک سینس بہت اچھا تھا، عاشق ہے وہ کلاسیکل اور میوزک اور غزلوں کا۔ ایمان کو میوزک سسٹم کی طرف دیکھتا پا کر میرا نے بتایا۔ ایمان نے مسکرا کر سر جھکا دیا۔ احمد کا مزاج کافی مختلف ہے، اسے آرٹ اور میوزک اور کتابوں سے عشق ہے، اور اپنی پڑھائی کے دوران بھی اس نے یونیورسٹی میں کم اور آرٹ گیلریوں میں زیادہ وقت گزارا ہے۔ اب وہ مزید بتا رہی تھی کہ احمد کی باتیں کرتے ان کے لہجے میں جو اس کے لیے چاہت تھی، وہ ایمان کو بتا رہی تھی کہ میرا جاوید اپنے بیٹے کی ہر عادت اور شوق کو دل و جان سے چاہتی ہے۔ کمرے کے سرمائی ٹائل فلور پہ پیچھے نفیس قالین کمرے کے ڈیکور کو چار چاند لگا رہے تھے کہ زن رنگ پہ تو ایمان کی نظر کمرے میں داخل ہوتے ہی پڑ چکی تھی۔ احمد کو میں اکثر کہتی تھی تمہیں ٹیکسٹائل انجینئر نہیں کوئی شاعر یا مسور ہونا چاہیے تھا۔ اچھا تو احمد صاحب ٹیکسٹائل انجینئر ہے، امیرہ نے اس کی معلومات میں اضافہ کیا تھا۔ تم بیٹھو، میں احمد کو بیچتی ہوں، میرا آنٹی نے اس کے گانوں کو چھوتے ہوئے کہا۔ ان کے لہجے میں محبت کے سارے رنگ تھے۔ 1 گھنٹے بعد احمد نامہ ختم ہوا تو اس نے سکون کا سانس لیا۔ میرون رنگ کے قیمتی برائڈل لہنگے میں اس کا دلکش حسن نکھر آیا تھا۔ گلے میں نفیس ڈائمنڈ اور روبی کا نیکلس اس کی بیوٹی بون کو نمایاں کر رہا تھا۔ کہنیوں تک ہاتھوں میں رچی مہندی کے خوشنما رنگ اور ان میں بھری طلائی چوڑیاں۔ اسے ڈریسنگ ٹیبل کے شیشے کو خود کو ایک نظر دیکھا۔ کاش وہ آنکھیں آج مجھ دیکھ پاتی۔ اپنے سراپے کو دیکھتے اس کے دل نے کتنی شدت سے خواہش کی تھی۔ بہت چل قدموں سے وہ بیڈ کی طرف بڑھی اور پہلی بار اس نے بیڈ کے سامنے کی دیوار پہ لگے فریم کو دیکھا۔ اس کے قدم رک گئے۔ اسٹیری نائٹ اوور دا رون ان کی نقل قیمتی فریم میں لگی تھی بیڈ کے اوپر۔ پہلی نظر میں دیکھنے والے کو وہ پینٹنگ نہیں بلکہ کوئی کھڑکی یا چوکدا معلوم ہوتا تھا جہاں اسے آسمان دکھائی دے رہا تھا، گیس لیمپوں کی ٹمٹمائی روشنیوں کا عکس، فان گوگ کا فلیٹ آرٹ، اور بالخصوص یہ پینٹنگ ایمان کو بہت پسند تھی۔ ایمان کو لگا آج کے دن میں سے اچھی بات شاید ہی ممکن ہے۔ دروازے پہ ہلکی سی آہٹ ہوئی تھی، وہ چونکی اور جلدی سے بیڈ پہ واپس بیٹھ گئی۔ اس وقت کمرے میں احمد کے سوا اور کون آئے گا، اس نے سوچا۔ ویسے یہ شادی کافی مشکل کام نہیں، بہت تھکاوٹ ہو گئی آج تو تم بھی یقیناً تھک گئی ہو۔ وجیہہ آواز پہ تکلفی سے بولتا، وہ بیڈ پہ کافی ریلیکس موڈ میں بیٹھا تھا، جسے ایمان کو برسوں سے جانتا ہو وہ مدھم سمجھ رہا ہے۔ اس کے نظریں جھکی ہوئی تھیں۔ مجھے خواتین کی شاپنگ کا کوئی تجربہ نہیں ہے، لیکن یہ ڈی بیئر کی اینٹی کلیکشن میں امید کرتا ہوں تمہیں پسند آئے گی۔ اس کا نازک ہاتھ اپنے ہاتھوں میں لے کر اس نے ایک قیمتی ہیرے جڑی انگوٹھی ایمان کی انگلی میں بہنائی۔ اس نے پلکوں کو ہلکی سی جنبش دی اور اپنے ہاتھوں کو دیکھا جو اب تک احمد کے ہاتھ میں تھا۔ میں اتنا گیا گزرا بھی نہیں ہوں کہ آپ کی ایک نظر التفات کے قابل بھی نہ ہوں، گمبھیر لہجے میں کہتا وہ ایمان سے شرارت کے موڈ میں تھا۔ ایمان کو احمد کے اس جملے نے کافی خجل کیا۔ وہ ان لفظوں کا مطلب جانتی تھی۔ شادی سے پہلے ایمان نے ہیرا اور توفیق کمال کو احمد سے ملنے یا تصویر دیکھنے سے منع کر دیا تھا، اور شاید یہ بات احمد کے علم میں تھی۔ ایمان نے آہستہ سے پلکیں اٹھائیں اور کچھ کہنے کے لیے لب کھولے۔ اس کی نظریں احمد کی ٹھوڑی سے ہوتی اس کے بھرے بھرے ہونٹوں پہ گئی، اور اس کے اوپر والے ہونٹ کا کٹاؤ بہت واضح تھا۔ اس کی ناک سے دون اور مغرور تھی۔ اس کی گندمی رنگت میں اس کے چہرے کے نقش سونے پہ سہاگا تھے۔ اس کی آنکھیں، ایمان کی نظریں اس کی آنکھوں پہ گئیں۔ وہ آنکھیں گہری سیاہ تھیں، ان میں کسی وادی سا سکوت تھا، ان میں وہ 100 بھید تھے۔ ان کو دیکھ کر جس صرف عشق ہو سکتا تھا، وہ کسی جزیرے سا اسرار رکھتی تھی۔ ان آنکھوں کو دیکھ کر ایمان پلکیں جھپکنا بھول گئی تھی۔ اس کی بھویں بھری بھری اور پیشانی چوڑی تھی جس پہ بکھرے سیاہ بال۔ ایمان کی آنکھیں حیرت سے پھیل گئی۔ ان آنکھوں نے کیا کیا طوفان مچایا تھا اس کی زندگی میں، اور آج ایک بار پھر یہ اتنی ہی زندگی سے بھرپور اسے دیکھ رہی تھی۔ شاید وہ اپنی تخیر کی انتہا پہ تھی کہ آج پھر اس کا خواب سچ بن کر اس کے سامنے بیٹھا تھا۔ ابھی چند لمحے پہلے اسے خواہش کی تھی کہ آنکھیں اسے آج دیکھ سکتی، تو کیا دل میں اٹھی وہ تمنا اتنی شدید تھی، یا پھر کوئی قبولیت کا وقت تھا کہ وہ بن مانگی دعا کی طرح سامنے آ گیا تھا؟ کیا بگاڑا ہے میں نے تمہارا؟ کب تک میں اس اسیب کی گرفتار میں رہوں گا کہ اس زندگی تنگ کر جا رہے ہو مجھ پر؟ چلے کیوں نہیں جاتے میری زندگی سے؟ وہ ذہانی کیفیت میں چرائے تھے۔ احمد ہکا بکا اسے دیکھ رہا تھا۔ پچھلے 2 گھنٹے سے وہ ٹیرس میں بیٹھا تھا، کرسی کی بیک سے سر ٹکائے، ٹانگیں اس کے سامنے پڑی میز پہ رکھی تھی۔ یہ رات اس کی زندگی کی طویل ترین رات تھی۔ وہ بے شمار سگریٹ پھونک چکا تھا، نیند سے اس کے پیٹ دکھ رہے تھے، لیکن اس کا دماغ اسے 15 سال پیچھے لے گیا تھا۔ اپنے مڈل اسکول میں ہونے والے انگلش کے کوئنز پروجیکٹ کے لیے موضوع کا انتخاب وہ کر چکا تھا۔ پیرنٹل ایوز اور گورننس کی موضوع کو اس نے سلائیڈوں اور انگلش شاعری سے ڈسپلے کرتا تھا، اور پچھلا پورا ہفتہ اس نے اس کا کام کی نظر کیا تھا۔ تم تو تقریباً اسے پورا کر چکے ہو احمد، اس کے بہترین دوست نے سر ہلایا۔ بس اب اس کو چارٹ پہ بنانا باقی تھا۔ مجھے یقین ہے میرا کانسیپٹ سب سے الگ ہوگا۔ اس کی آنکھوں میں جیت کا جذبہ تھا۔ 1 ہفتے بعد اسکول آڈیٹوریم میں پیرنٹل ابیوز اور
ویوز اور گورننس کے موضوع پر ایک نہیں دو پروجیکٹس ڈسپلے ہوئے، جس کو سلائیڈز کے انداز میں کافی ملتا جلتا تھا۔ احمد کے پروجیکٹ کو مقابلہ میں رکھنے سے منع کر دیا گیا کیونکہ وہ پروجیکٹ ایک دوسرے کی کاپی تھے۔ احمد خفاں ہونے سے زیادہ حیران تھا۔ عمر کمال اس کا بہترین دوست تھا اور وہ ہمیشہ اپنے نصابی اور غیر نصابی سرگرمیاں عمر سے ڈسکس کرتا تھا، مگر ایسا پہلی بار ہوا تھا کہ عمر نے اپنے ذہن سے کام کرنے کے بجائے پورا پروجیکٹ کاپی کر لیا تھا۔ اور پھر یہ اکثر ہوا جب عمر خاموشی سے احمد کی باتیں سن کر اس کے موضوعات کو نقل کر لیتا، لیکن احمد اس سے کچھ بھی کہنے کے بجائے فراق دلی سے اگنور کر دیتا۔ عمر اس کا بہترین دوست تھا اور اسے دوستی بہت عزیز تھی۔ ہائی اسکول میں برنارڈ ایڈیشن کے اینکروڈلز اینڈ دا نائن پہ ڈرامہ ہونا تھا، جس کے لیے ہفتے کے دن فائنل ایڈیشن تھی۔ اسکول میں چھٹی ہوتی تھی، اس لیے ڈرامٹنگ سوسائٹی نے دن منتخب کیا تھا تاکہ طالبہ کی پڑھائی کا حرج نہ ہو۔ جب کہ جمعے کی شام میں عمر کا فون آیا اور یہاں وہاں کی بات کرنے کے بعد اس نے احمد سے کہا کہ کل ایڈیشن منسوخ ہو چکے ہیں اور اب نیا نوٹس پیر کو لگے گا۔ کیا واقعی میں جلدی نکل گیا تھا اس لیے نوٹس بورڈ پہ نظر نہیں پڑی؟ احمد نے حیرت سے کہا، ہاں کل ایڈیشن نہیں ہوں گے، میں نے دیکھا تھا جا کر نوٹس بورڈ پہ لکھا تھا، میں سمجھا تمہیں علم ہوگا۔ عمر نے سنجیدگی سے کہا، اچھا ہوا تم نے بتا دیا، ورنہ میرا تو بیکار میں چکر لگتا ہے۔ احمد عمر کا ممنوع ہونا تھا جس نے اسے بروقت بتا دیا اور پھر اسی شام اپنی فیملی کے ساتھ اپنا فارم ہاؤس چلا گیا۔ پیر کو مین نوٹس بورڈ پہ ایڈیشن کے فائنلسٹ کی لسٹ تھی جس میں عمر کا نام اینڈروکلس کے کردار کے لیے لکھا تھا۔ اس واقعے کے بعد احمد نے دوبارہ عمر سے کبھی بات نہیں کی تھی۔ وہ صلح جو طبیعت رکھتا تھا اور اس میں برداشت بہت تھی، لیکن اس بات نے اسے دل برداشتہ کر دیا تھا۔ اس نے اپنا او لیول مکمل کرنے کے بجائے 2 ماہ بعد ہی اپنا مائیگریشن زیورچ کے سیکنڈری اسکول میں کروا لیا تھا۔ عمر سے اب اس کا سارا رابطہ مکمل ختم ہو چکا تھا۔ یورپ میں اس کی دلچسپیوں کے ڈھیروں سامان موجود تھے۔ وہ آرٹ کا دلداد اور یورپ میں آرٹ اور کلچر کی دنیا آباد تھی۔ عمر کے مقابلہ بازی کو اس نے ایک بڑے حادثے کی طرح فراموش کر دیا تھا۔ وقت بڑے بڑے حادثے بلانے کی قدرت رکھتا ہے، یہ تو پھر دوستوں کی رقابت تھی۔ 3 سال پہلے اس نے کیلیفورنیا اسٹیٹ یونیورسٹی سے اپنا پوسٹ گریجویشن مکمل کیا تھا اور پاکستان میں جاوید حسن کے کاروبار کو جوائن کیا تھا۔ اس کا ارادہ ایک نیا ریسرچنگ یونٹ کھولنے کا تھا۔ دنیا بھر میں جانی مانی برانڈڈ پولو اسپورٹس اور جیمز رالف لارین سے لے کر گیپ اور گیلون کلائن تک پولو شرٹس کی سپلائی تیسری دنیا سے تعلق رکھنے والے ممالک بالخصوص پاکستان سے ہوتی تھی۔ لیبل کسی بھی امریکن یا یورپین کمپنی کا لگا کر پاکستانی اسپیچنگ یونٹس میں کام کرنے والے لاکھوں ملازمین کم پیسوں میں کام کرتے ہیں، جنہیں بین الاقوامی مارکیٹ میں ڈالروں میں فروخت کیا جاتا ہے۔ فیکٹری مالکان بھی اب ان شب منٹوں سے کروڑوں کماتے ہیں۔ اکثر سڑک کنارے بکنے والے 200 روپے کی پولو شرٹیں انہیں شب منٹوں میں کوالٹی کنٹرول سے نکلنے والا کندم مال ہوتا ہے۔ احمد کا پلان تھا کہ ایک ایسا اسپیچنگ یونٹ جہاں ملنگ اور ڈائننگ، کٹنگ اور اسٹیچنگ کے تمام سہولیات کو ایک چھت کے نیچے منتقل کر دیا جائے۔ اس کے علاوہ ورکرز کے لیے رہائش کا انتظام بھی اسی جگہ ہو۔ چند غیر ملکی کمپنیوں سے وہ پہلے ہی اس سلسلے میں بات چیت کر چکا تھا۔ میرا خیال ہے پاپا رائیونڈ والی زمین فائنل کر دی جائے، احمد نے جاوید صاحب سے کہا۔ وہ اس وقت ان کے آفس میں بیٹھا تھا اور اپنے پروجیکٹ کے لیے ایک دیکھنے والے 150 کنال والے رقبے کے پلاٹ سے متعلق بات کر رہا تھا۔ بالکل، لوکیشن بہترین ہے اور پیسے بھی مناسب، تم جلد ہی پیانہ کر لو۔ جاوید حسن نے کافی اس کا سپ لیتے احمد سے کہا، ٹھیک ہے تو پھر میں کل ہی مقصود صاحب سے بات کر لیتا ہوں، میرا خیال ہے اس ہفتے میں ڈیل ہو جائے گی۔ احمد نے کافی کا آخری گھونٹ بھرا، تم نے کاغذات کی پڑتال کروا لی؟ جاوید صاحب اب ایک فائل کھول رہے تھے۔ جی پاپا، کاغذات چیک کروا کر ہی میں نے آپ سے بات کی تھی، احمد نے سنجیدگی سے جواب دیا۔ پھر تو مسئلہ ہی ختم، اب تمہیں دیر نہیں کرنی چاہیے، جاوید صاحب نے مسکرا کر کہا۔ اچھا پھر میں ڈیلر کو کل ٹوکن کہہ دیتا ہوں، جاوید صاحب کی مصروفیت کو بھانپ کر احمد نے سیٹ سے اٹھتے ہوئے کہا۔ گڈ، جاوید صاحب نے مسکرا کر اس کی طرف دیکھا اور نظریں دوبارہ فائل پہ جھکا لیں۔ اگلے چند دنوں میں ٹوکن ہو چکا تھا، کاغذات کی جانچ پڑتال پہلے ہی مکمل تھی، بس اب آخری مرحلہ زمین کی ملکیت کے انتقال اور زمین کی مالیت کی بینک میں منتقلی تھی کہ ایک فون کال نے احمد کی ساری پلاننگ ملیہ میٹ کر دی۔ مقصود صاحب، یہ بچوں کا کھیل ہے، پیانہ ہو چکا ہے، ڈیل فائنل ہے، اب اچانک وہ لوگ کیسے ہمیں زمین بیچنے سے انکار کر سکتے ہیں؟ احمد کو ابھی رائل اسٹیٹ ڈیلر کی کال آئی تھی اور اس نے جیسے احمد پہ یہ بات کہہ کر بم پھوڑا تھا کہ وہ پارٹی پہ آنا واپس کر رہی ہے اور اب زمین احمد کو نہیں بیچنا چاہتے۔ احمد صاحب وہ ڈبل ٹوکن واپس کر رہے ہیں، مقصود صاحب نے اطلاع دی۔ مائی فٹ، سر میں مارے ان کے ڈبل پیسے، احمد نے غصے سے میز پہ ہاتھ مارا۔ سر بات دراصل یہ ہے، وہ زمین ان کے کوئی جاننے والے خریدنے میں دلچسپی رکھتے ہیں اور وہاں سے انہیں آفر بھی ہم سے زیادہ مل رہی ہے۔ مقصود صاحب نے اصل وجہ بتائی تو پہلے وہ جانے والے سوئے ہوئے تھے، کمال ہے، کوئی پروفیشنل ایتھکس ہی نہیں ہے، احمد نے جل کر کہا۔ سر میں آپ کو دوسری لوکیشن دکھا دیتا ہوں، اس سے بہتر قیمتی
खरीदार कौन है? मकसूद की बात अभी नामुकम्मल ही थी कि अहमद ने सवाल किया। उमर कमाल, मकसूद ने कहा था। दूसरी तरफ फायर मुनक़ता हो चुकी थी, लाइन मुनक़ता हो चुकी थी। उमर कमाल के इस ज़माने में उसका बेहतरीन दोस्त, उसका बदतरीन हरीफ। इस बार मैं तुम्हें माफ़ नहीं करूँगा उमर कमाल, उस अहमद ने गुस्से से कहा और कमरे से बाहर निकल गया। उन दोनों उस पर शदीद डिप्रेशन तारी था। ऐसे में मम्मी को अपने कज़न की बेटी की शादी पर उसे हर हाल में लेकर जाना था। अहमद, तुम अभी तक तैयार नहीं हुए? मीरा की आवाज़ पर उसने चौंक कर देखा था। इतनी करीबी रिश्तेदारी है तुम ना गए तो कितने मायूब लगेगा। उन्होंने इल्तिजाया नज़र से बेटे को कहा था और ना चाहते हुए भी वो तैयार होने चला गया था। आज मेहंदी थी और वह ना चाहते हुए भी उसमें अमीरा की फरमाइश पर शामिल हो रहा था। मेहंदी का फंक्शन डिफेंस क्लब में था और वो लोग वक्त से पहले ही वहाँ मौजूद थे। वो हॉल से निकल रहा था कि उसने असगर अंकल के साथ उमर को देखा। 21-22 साल की एक लड़की उसके साथ साथ थी। जो उस तरह उसने उमर का बाजू पकड़ा तो उसे अंदाज़ा हो रहा था ये लड़की उसके काफ़ी करीब है। क्या ये उमर की बीवी है या फिर बहन? वो कुछ हतमी एक फ़ैसला कर सका। उमर को लॉन चेयर पे असगर अंकल के साथ बैठते देखकर वो गुस्से से दूसरे दरवाजे से निकल गया था। उसे वो फंक्शन अटेंड नहीं करना था जिसमें उमर कमाल शामिल हो। वो उमर कमाल की शक्ल नहीं देखना चाहता था और फिर अमीरा की लाख कहने पर भी वो शादी में शरीक नहीं हुआ था। उस दिन उमर कमाल के साथ एक लड़की भी थी। तुम लोग नहीं उन्हें जानते हैं? हिबा अपने शौहर के साथ उनके घर दावत पर इनवाइट थी। जहाँ मौका मिलते ही अहमद ने हिबा से पूछा था, ईमान की बात कर रहे हो आप कर रहे हैं आप अहमद भाई? वो तो मेरी बेस्ट फ्रेंड है और उमर भाई उसी को ड्रॉप करने आए थे। बड़ी लाडली है ईमान उनकी। हिबा काफ़ी बात होनी थी और अहमद के एक सवाल पर उसने सारी तफसीलात मनो अन बता दी थी। आप उमर भाई को जानते हैं? हिबा ने अचानक पूछा। नहीं, बस एक दो बिजनेस पार्टियों में मुलाकात हुई है, अहमद ने लापरवाही से कहा। तो वो उमर कमाल की बहन, उसने सोचा और फिर उमर से बदला लेने की पूरी प्लानिंग उसके जहन में आ गई। उमर को उसकी धोखेबाजी का जवाब सिर्फ एक बार में देने का वक्त आ गया था। उमर में ईमान की जान है। ये बात अगर अहमद को पता ना भी होती तब भी किसी गैरतमंद भाई की इज्जत पर बहन का लापता होना किसी कारी ज़र्ब लगा सकता है। एक तंसिया मुस्कुराहट उसके लबों पे आई। कुछ ही दिनों में उसे ईमान का पूरा शेड्यूल पता चल चुका था जिससे उसे कदरे मायूसी हुई थी। ईमान सिर्फ अपने कॉलेज के लिए निकलती वो अक्सर अपने घर वालों के साथ होती या फिर अपने दोस्तों के साथ। ऐसे में उसे किसी जगह रोकना सूरत हाल काफ़ी मायूस कुन थी। वो इस वक्त अवारी में अपने दोस्त के साथ बैठा डिनर कर रहा था जब ईमान ब्लैक शेफून सूट में एक टेबल पर अकेली बैठी नजर आई। उसका सारा ध्यान अब उस लड़की पे था। फैसल ने 2-3 बार उसे टोका मगर उसका जहन ईमान को यहाँ मौजूदगी में अटका हुआ था। उसी दौरान एक हैंडसम सा लड़का जो काफ़ी सुबर ड्रेसिंग में था ईमान की टेबल पे कुर्सी खींचता उसके साथ बैठा है। हमारा उन दोनों का मुशाहदा कर रहा था। वो लड़का उससे काफ़ी बातें कर रहा था लेकिन ईमान की आंखों की बेजारी वो फासले से भी देख सकता था। फिर उस लड़के ने कुछ ऐसा कहा कि ईमान चेहरे के रंग बदल गए। उसकी आंखों में शर्म की लाली आई थी। अहमद का इसका यूँ शर्माना डिस्टर्ब करा था। फिर उस लड़के ने उसे एक स्याह मखमल का केस पकड़ाया जिसे देखकर ईमान ने मुस्कुराने लगी। अहमद को उस लम्हे अपना दिल हाथों से निकलता महसूस हुआ। स्याह लिबास में उसकी मुस्कुराहट के जैसे अंधेरी रात में चांदनी भर गई। करीबन 9 बजे वो लोग वहाँ से उठे। ईमान की गाड़ी पार्किंग से निकली। अहमद ने अपनी गाड़ी का डैशबोर्ड कंपाउंड खोलकर बेहोशी की दवा की तस्दीक की जो उसने कुछ दिन पहले ही हासिल की थी। मेन बुलेवार्ड की बजाय उसने शॉर्टकट लिया था। उस गैर आबादी इलाके में ईमान की गाड़ी को दाखिल होते देखकर अहमद को अपना काम और भी आसान नजर आया। उसने तेज़ी से पिछली सड़क पर गाड़ी मोड़कर एक जैली सड़क से गाड़ी दोबारा मेन सड़क पर निकाली थी लेकिन अब उसकी गाड़ी ईमान की गाड़ी से आगे थी और फिर अचानक उसने गाड़ी ईमान की गाड़ी के एन सामने रोक दी। अपने चेहरे को रुमाल से ढककर उसने बेहोशी की दवा डाली। शीशे से 2 टिश्यू में उंडेली। ईमान काफ़ी भोखलाई हुई थी। उसने गाड़ी से बाहर खींचकर ईमान की नाक पे तेज़ी से टिश्यू रखा और फिर चंद लम्हों में बेहोश हो चुकी थी। अपनी गाड़ी की पिछली सीट पे ईमान को डालकर उसने ईमान की गाड़ी को रोड साइड पे पार्क किया था। उसका सारा सामान गाड़ी में बाहिफाजत लॉक करके वो अपनी गाड़ी की तरफ आया। रास्ते में कॉल करके उसने फार्म हाउस में उसके चौकीदार को जाने का कहा। चौकीदार के अलावा 2 और मुलाजिम फार्म हाउस के देखभाल के लिए मौजूद थे लेकिन वो दोनों सिर्फ दिन में ही वहाँ आते थे। अहमद के पास फार्म हाउस की चाबियाँ थी और उस वक्त अहमद को फार्म हाउस खाली चाहिए था। वो उमर कमाल को तकलीफ पहुँचाना चाहता था। ईमान की इज्जत की ज़ात को नुकसान पहुँचाना उसमें शामिल ना था। बेहोशी की दवा शायद ज़्यादा इस्तेमाल हो गई थी इसलिए ईमान को अगले दिन शाम को होश आया था। वो बहुत सहमी हुई थी। अहमद को देखकर उसने 1-2 सवाल किए और फिर बेआवाज़ रोने लगी। अहमद को उसका रोना अच्छा नहीं लग रहा था। उसे रोते देखकर अहमद ने बेचैनी से पहलू बदला। वो उसके दुश्मन की बहन थी फिर भी उसका दिल चाह रहा था कि उसकी खूबसूरत आंखों से गिरते मोतियों के कतरे वो अपने हथेली पे जमा कर ले।
اپنی انگلی کی پوروں سے اس کے سفید گالوں پہ گرتی آبشار کو روک لی۔ وہ کمرے سے باہر نکل گیا تھا۔ بہت تیز ہچکیوں کی آواز اسے سنائی دیتی رہی، پھر آواز آنا بند ہو گئی۔ شاید وہ روتے روتے تھک کر چپ کر گئی۔ اس نے کمرے میں جھانکا، وہ بیٹھی بیٹھی سو رہی تھی۔ اس کا سر بیڈ کے گراؤنڈ پہ ٹکا ہوا تھا، آنسوؤں کی لکیریں اس کے گلابی چہرے پہ نشان چھوڑ گئی تھی۔ اس کے ریشمی بال بکھرے ہوئے تھے، ان میں چمکتی سونے سے جھلمل تار اس کی رنگت پہ خوب سج رہی تھی۔ بند آنکھوں پہ سیاہ گھنی پلکیں اس کے حسن کو چار چاند لگا رہی تھی۔ سیاہ لباس میں اس کا حسن قاتل تھا، کسی شاعر کی غزل جیسا سحر آفری، کسی مسحور کے رنگوں سے بنا دلنشیں۔ اسکیچ ایک مجسمہ ساز کا تراشا ہوا کرشمہ، دل کو چھو لینے والے حسن سے مالا مال اس لڑکی سے وہ شدید محبت میں مبتلا ہو چکا تھا۔ صبح کے 4 بجے اسے جگا کر احمد نے واپسی کا بتایا، بغیر کسی رد عمل کے ایمان اس کی ہر بات مان رہی تھی۔ اس کی آنکھوں کی اداسی احمد کے دل کو تڑپا رہی تھی، کیسی بے بسی تھی کہ وہ اسے اپنے دل کا حال بھی نہیں کہہ سکتا تھا۔ ایمان کو اس نے باحفاظت اس کے گھر پر کے باہر چھوڑا تھا، لیکن اپنا بہت بڑا نقصان کر لیا تھا، اور اس سے بھی بڑا نقصان اس نے ایمان کا کیا تھا۔ وہ عمر کمال سے بدلہ لینا چاہتا تھا، لیکن اس کی قیمت ایمان کو چکانی پڑتی۔ یہ بات احمد نے نہیں سوچی تھی۔ امیرہ کو احمد کی شادی کی فکر تھی، اور احمد کے دل و دماغ پہ ایمان چھائی تھی۔ اس واقعے کو چند ماہ گزر چکے تھے۔ یہ تیسرا پرپوزل ہے جو تم نے ریجیکٹ کیا۔ اب خود ہی بتا دو کون ہے وہ محترمہ جو احمد جاوید کے دل پہ قابض ہے؟ امیرہ نے بے تکلفی سے گویا ہوئی تھی۔ وہ احمد کے شروع سے بہت قریب تھی، اور احمد ان سے بہت اٹیچ تھا، اسی لیے وہ جلد احمد کی اس کیفیت کو سمجھ گئی تھی۔ کم آن ممی، کیا یہ ضروری ہے میں نے یہ پروپوزل کسی لڑکی کی وجہ سے ہی منع کیا ہو؟ اس نے ٹالتے ہوئے کہا۔ احمد، میں تمہاری ماں ہوں، اور تم اپنے دل کی بات کم از کم مجھ سے نہیں چھپا سکتے۔ وہ اپنے بیٹے کے مزاج سے خوب واقف تھی۔ وہ بہت سوبرو اور آرٹسٹک طبیعت کا مالک تھا، لیکن پچھلے 2 ماہ سے اس نے جو جوگ لیا تھا وہ میرا کی آنکھوں سے چھپا نہیں رہا تھا۔ ٹھیک ہے، میں نے تو سوچا تھا تمہاری ہیلپ کر دوں گی، مگر تم خود اپنا مسئلہ حل نہ کرنا چاہو تو تمہاری مرضی۔ امیرہ نے کندھے اچکاتے ہوئے اٹھنے کا ارادہ کیا۔ ممی، احمد نے ان کا ہاتھ پکڑ کر روکا۔ اب تو فیق کمال کو جانتی ہے، میرا مطلب ان کی بیٹی ایمان سے کبھی ملی ہیں آپ؟ احمد نے ہچکچاتے ہوئے کہا۔ بہت اچھی طرح، اکثر ملنا ہوتا ہے ہیرا اور توفیق صاحب سے۔ کہیں تم ایمان میں تو انٹرسٹڈ تو نہیں؟ بات کرتے کرتے اچانک ان کا ذہن احمد کی بات پہ گیا۔ جی، آپ کو کیسی لگتی ہے وہ؟ احمد نے مسکراتے ہوئے کہا۔ بچی تو بہت پیاری ہے، میں نے چند ماہ پہلے دیکھا تھا اسے ہبہ کی شادی میں۔ وہ کم ہی آتی ہے گیدرنگز میں، لیکن کیا تم نہیں جانتے وہ انگیجڈ ہے؟ میرا مطلب ہے اس کا نکاح کافی کم عمری میں سکندر ملک کے بیٹے جہاں زیب سے ہو چکا ہے، اور شاید پچھلے دنوں ان کی شادی کا ذکر بھی سننے میں آ رہا تھا۔ امیرہ نے تفصیل بتایا۔ اچانک احمد کو واری میں اس کے ساتھ ڈنر کرتا ہوا اسمارٹ بندہ یاد آیا۔ اس کی آنکھوں میں جھلتی بیزاری اور پھر ڈھنگ کے ساتھ رنگ۔ احمد نے سوچا، زندگی ایک ایمان پہ تو ختم نہیں ہوتی نا میری جان، اس سے بہت اچھی لڑکیاں بھی ہیں، تم کہو تو۔ امیرہ کی بات نامکمل تھی کہ احمد بولا، ممی پلیز، ہم اس ٹاپک سے پھر بات نہیں کریں، کبھی بات کریں۔ ان کی بات کاٹ کے قطعیت سے کہا۔ امیرہ خاموشی سے اس کے کمرے سے نکل آئی تھی۔ اس دن جم خانہ میں مسٹر اینڈ مسز جاوید ایک پارٹی میں گئے تھے، اور واپسی پر احمد کو لونگ روم میں بیٹھا دیکھ کر وہ دونوں بھی اس کے ساتھ بیٹھ گئے۔ پارٹی کی ڈسکشن ہو رہی تھی، اور اب موضوع گفتگو سکندر ملک کی فیملی کا طیبہ بات آ رہی تھی۔ ایمان اور جہاں زیب میں علیحدگی ہو چکی ہے، اور وہ آج کل جہاں زیب کے لیے لڑکی ڈھونڈ رہی ہیں۔ امیرہ نے انکشاف کیا۔ ویری اسٹرینج، اتنے سال پرانی دوستی، اور پھر توفیق کمال کی بیٹی سے جہاں زیب کا رشتہ تو بہت سال پہلے طے ہو چکا تھا، پورا شہر واقف ہے اس بات سے۔ تو جاوید صاحب کافی حیران ہوئے۔ ویسے اب بڑی پیاری بچی ہے توفیق کی، میں نے دیکھا تھا اسے ہبہ کی شادی میں۔ جاوید صاحب کچھ سوچ کر بولے، آپ کے خیال میں کیا وجہ ہوگی ایسے گھر بیٹھے طلاق لینے کی؟ امیرہ بہرحال خاتون تھی، اور اپنی فطری تجسس سے مجبور تھی، ہم کیا کہہ سکتے ہیں بھائی، یہ ان کا بے حد ذاتی معاملہ ہے۔ جاوید صاحب نے امیرہ کو اس ٹاپک کو ختم کرنے کا اشارہ دیا تھا۔ اب وہ اپنے کمرے کی طرف جا رہے تھے، امیرہ بھی ان کے پیچھے اٹھ کھڑی ہوئی تھی، اور احمد جانتا تھا ایمان کی زندگی میں ایسا کیا ہوا تھا جو اتنا پرانا رشتہ شادی کے بجائے طلاق کی طرف مڑ گیا تھا۔ ہرگز نہیں احمد، تم جانتے ہو تم کیا کہہ رہے ہو، امیرہ نے سختی سے کہا۔ احمد نے ابھی ان سے ایمان کے ساتھ شادی کے لیے کہا تھا، اور ان کا پارا چڑھ گیا تھا۔ ممی نے ایسا کیا کہہ دیا؟ میں نے ایسا کہہ دیا کہ میں نے جو آپ اتنے غصے میں؟ احمد نے تجاد کیا تھا۔ یہ تو افسوس ہے تم جانتے ہوئے بھی انجان بنے ہو۔ چند ماہ پہلے طلاق ہو چکی ہے اسے، اور کسی کو خبر بھی نہیں۔ اندر خانہ مسئلہ کیا تھا؟ اور تم چاہتے ہو اس لڑکی کو اپنے گھر کی بہو بنا لوں؟ اب نہیں چاہتی، مگر میں چاہتا ہوں کہ ایسا کیا ہوگا جو رخصتی سے پہلے ان کی علیحدگی ہو گئی۔ احمد نے تعصب سے کہا۔ کہیں تم اور ایمان؟ میرا مطلب ہے تمہاری وجہ سے تو ایمان نے رشتہ ختم نہیں کیا۔ امیرہ نے پریشانی سے کہا۔ جیسا آپ سمجھ رہی ہیں ویسا کچھ نہیں ہے ممی، لیکن ہاں میری وجہ سے ان کی علیحدگی ہوئی ہے۔ اس نے نفی میں سر ہلاتا ہوا پھر احمد نے ساری بات امیرہ کو بتا دی۔ جس طرح سے ایمان اور جہاں زیب کی علیحدگی کا سنا، اس کا پچھتاوا اور بڑھ گیا تھا۔ امیرہ سب کچھ جان کر دنگ رہ گئی تھی۔ ان کا بیٹا تو بہت سلجھاؤ اور تحمل مزاج تھا، اس سے ایسی مجرمانہ
حرکت کی توقع اور اتنا غصہ وہ کبھی تصور بھی نہیں کر سکتی تھی۔ وہ جو غلط کر چکا تھا اس پہ افسوس کرنے کی بجائے اب انہیں وہ سب کچھ ٹھیک کرنا تھا جو اس کی وجہ سے غلط ہوا تھا۔ جاوید، آپ کو ایمان کمال کے بارے میں کیا خیال ہے؟ آج امیرہ نے جاوید حسن سے بات کی تھی۔ احمر کی انکشاف کے بعد اب وہ ایمان کے لیے احمر کا رشتہ لے جانے پہ غور کر رہی تھی، لیکن اس کے لیے جاوید حسن کی رضامندی ضروری تھی۔ اچھی بچی ہے، ماشاءاللہ کیوٹ سی، تم کیوں پوچھ رہی ہو؟ امیرہ کی اس بے موقع بات پہ وہ حیران تھے۔ اگر ہم احمر کے لیے ایمان کے رشتے کی بات چلائیں تو آپ کو کوئی اعتراض تو نہیں ہوگا؟ انہوں نے اٹکتے ہوئے کہا۔ میرا خیال ہے مجھ سے زیادہ اعتراض تمہیں ہوگا، جاوید حسن نے معنی کے اس لہجے میں کہا۔ جاوید، دراصل احمر ایمان کو پسند کرتا ہے۔ امیرہ نے اصل بات کہی۔ اوہ، تو برخوردار کو اپنے لیے آخر لڑکی پسند آ ہی گئی، جاوید صاحب نے مسکراتے ہوئے کہا۔ بھائی بیگم صاحبہ، مجھے کیا اعتراض ہوگا؟ تفیق کمال ہیرا آدمی ہے اور ایمان دیکھی بھالی بچی ہے۔ یہ حادثہ نہ ہوتا تو آج ایک سے بڑھ کر ایک رشتہ تفیق کمال کے دروازے پہ سوال لیے کھڑا ہوتا، جاوید حسن نے تعصب سے کہا۔ پھر اب کیا کرنا ہے؟ امیرہ نے اگلا لاحیہ عمل پوچھا۔ ہیرا بھابھی کو فون کر کے کہہ دو اس ویکینڈ چلتے ہیں ان کی طرف۔ جاوید صاحب نے رضامندی دی، لیکن اس سے پہلے ہی ہیرا انہیں پی سی کو لابی سے نکلتی نظر آئی تھی۔ ایمان بھی ان کے ساتھ تھی اور وہ جو اپنی فیملی کے ساتھ لنچ پہ آئی تھی سب کو بتائے بغیر ہیرا کی طرف لپکی تھی۔ باتوں باتوں میں انہوں نے ان کے گھر کے آنے کا ذکر بھی کر دیا تھا۔ صرف 15 دن میں احمد اور ایمان کی شادی ہو گئی تھی۔ دونوں خاندانوں کا رشتہ قبول تھا اور خوشی کے شادیانہ بج رہے تھے۔ احمد کا عمر سے 10 سال بعد سامنا ہوا تھا، لیکن اس موقع پہ ان دونوں کے دلوں میں ایک دوسرے کے لیے کوئی رنجش نہیں تھی، کیونکہ ان دونوں میں ایک قدر مشترکہ تھی۔ ان دونوں کے دل میں ایمان کے لیے جذبات مشترکہ تھے، سچی محبت۔ ایمان کو پا لینا اتنا سہل تھا، احمد کو یقین نہیں آ رہا تھا۔ خوشی کے رنگ اس کے چہرے پہ چھپائے نہ چھپتے تھے۔ شہراز اس کے بلش ہوتے چہرے کو دیکھ کر انجوائے کر رہا تھا۔ ایمان کے لیے ڈائمنڈ رنگ خریدتے ہوئے اس کی نازک انگلیاں احمد کو یاد آئی تھیں۔ ایمان کے وہ کن الفاظوں میں تعریف کرے گا، اپنی داستان الفت اسے کیسے سنائے گا اور اس کی ان باتوں پہ وہ کیسے ریئیکٹ کرے گی، وہ سوچ کر مسکرا رہا تھا۔ اتنی باتیں سوچی تھیں اس نے، اور ایک بات جو نہیں سوچی تھی آج رات وہ ہو گئی تھی۔ ایمان اسے پہچان گئی تھی، وہ راز جس سے اس کے والدین کے سوا کوئی دوسرا واقف نہ تھا، جس راز کو ایمان کو کبھی نہیں بتانا چاہتا تھا، وہ بات ایمان کو معلوم تھی۔ پچھلے 2 گھنٹے سے ٹیرس میں بیٹھا وہ 20 سگریٹ پھونک چکا تھا۔ ایمان کی سسکیاں اس کے کانوں میں پگھلے شیشے کی طرح جا رہی تھی۔ فجر کے وقت احمد کمرے میں آیا تو ایمان نڈھال پڑی تھی، اس کا چہرہ بخار سے سرخ تھا۔ اس کے تپتے ماتھے کو احمد نے چھوا اور پھر اسے بمشکل بخار کی دوائی دے کر سلایا تھا۔ اگلے چند گھنٹوں میں اس کا بخار تو اتر چکا تھا، مگر بے بسی نے احمد کو جکڑ لیا تھا۔ میں اپنے کیے پر شرمندہ ہوں ایمان، تمہارا اس سب میں کیا کوئی قصور نہ تھا؟ احمد نے تعصب سے کہا۔ پچھلے 1 ہفتے میں ان دونوں کے درمیان ہونے والی شاید یہ پہلی بات تھی۔ ماں نے سوال نظروں سے احمد کو دیکھا کہ اس بند کمرے میں میرے کردار پہ اٹھے سوال پلٹ جائیں گے؟ کیا میرے پیرنٹس اس رسوائی کو بھول جائیں گے؟ ایمان نے تلخی سے کہا۔ میں پاک دامن تھی، مگر رسوائی میرا مقدر ٹھہری اور آپ گنہگار ہو کر بھی معتبر بن رہے۔ ایمان نے زخمی نظروں سے احمد کو دیکھتے ہوئے کہا، اور یہ سچ تھا۔ احمد کے پاس اس کی کسی بات کا جواب نہیں تھا۔ احمد کو لگتا تھا وہ اپنے دل کی بات ایمان کو کبھی نہیں کہہ سکے گا۔ ایمان، مجھے افسوس ہے، میں اس نیچ پہ نہیں سوچا تھا، احمد نے پچھتاوے سے کہا۔ احمد، میں نے اپنے ڈیڈ کی بے بسی اور ان کا جھکا سر دیکھا ہے۔ چور نظروں سے وہ سکندر انکل کو میرے لاپتہ ہونے کی صفائیاں دے رہے تھے۔ میں نے انہیں کبھی اتنا کمزور نہیں دیکھا تھا۔ میری وجہ سے ان کے کندھے جھک گئے، آنسوں کی لڑیاں اب اس کے رخسار پہ در آئی تھیں۔ مجھ سے ان کا جھکا سر اور اپنی آنکھوں کی شرمندگی نہیں دیکھی گئی تھی۔ میں نے پہلی بار ان کے کسی فیصلے کو رد کیا، میں نے خود جہاں زیب سے کھلا لیا۔ میں اپنے ڈیڈ کو کسی کے آگے جھکتا نہیں دیکھ سکتی۔ اپنے ہاتھ کی پشت سے اپنے بھیگے رخساروں کو صاف کرتے ہوئے ایمان نے کہا۔ احمد کو ایمان کی اس بات نے حیران کر دیا تھا۔ اس سے پہلے وہ یہی سمجھ رہا تھا جہاں زیب نے بدگمانی میں ایمان کو طلاق دی ہے۔ پچھلے 10 منٹ سے بیڈ کی دیوار پر نظریں جمائے وہ پینٹنگ کو دیکھ رہی تھی۔ پینٹنگ میں مہو ایمان کو اس کی پشت پہ کھڑا احمد بڑی دلچسپی سے دیکھ رہا تھا۔ انڈر اے گیس جیٹ the sky is aquamarine, the water is royal blue and the ground is mauve. The town is blue and purple, the gas is yellow and the reflection are rushed gold, descending down to green bronze on the aquamarine field of the sky. Two colorful figures of lovers in the foreground. وہ پیچھے کھڑا فان گوگ کی خط کو متن سے سنا رہا تھا جو اس نے اس پینٹنگ کے متعلق لکھا تھا۔ ایمان نے پیچھے مڑ کر مسکراتی نظروں سے احمد کو دیکھا، وہ بھی مسکرانے لگا۔ ایمان کے لیے احمد کے گھر میں وہی دلچسپیاں تھیں جو اس کے گھر میں اپنے گھر میں تھی۔ اسے کمرے میں اسے اپنے کمرے کی جھلک دکھائی دیتی تھی۔ فرنٹ ونڈو سے لان پہ نظر پڑتی تو اپنے کمرے سے اپنا لان کا منظر نظر آتا تھا۔ احمد کی میوزک کلیکشن اور لائبریری ایمان کو حیران کرتی تھی۔ احمد اور ایمان کے پسند میں حیرت انگیز مماثلت تھی۔
اس کی آنکھوں کی بات وہ دوسری بات تھی جو ایمان کے دل میں احمد کے لیے کشش کا باعث تھی، لیکن ان باتوں کا اظہار احمد سے کرنا جس نے اس پہ ترس کھا کر اور اپنی غلطی کو سدھارنے کے لیے اسے شادی کی تھی، ان باتوں سے احمد کو بھلا کیا مطلب ہو سکتا ہے؟ اس نے تو ایمان پہ احسان کیا، عظیم کیا تھا، اپنی غلطی کا ازالہ کیا تھا اور اپنے پچھتاوے کو کم کرنے کے لیے اس نے ایمان کو اپنی زندگی میں شامل کیا تھا۔ ایمان اپنی بے بسی مسکرا دی، لیکن آخر احمد نے مجھے اغوا کیا ہی کیوں تھا؟ وہ اکثر سوچتی تھی احمد کا زیادہ وقت آفس اور فیکٹری میں گزرتا ہے، ایمان کو یہ سب غنیمت لگتا ہے، اسے احمد کو سامنے دیکھ کر ہمیشہ لگتا ہے کہیں اس کی بے خودی اس کے چہرے سے حیا نہ ہو جائے۔ آج دوپہر احمد توفیق کمال کے آفس آیا تھا، جہاں اس نے اقبال جرم کیا تھا کہ وہ اپنے اور عمر کے اختلافات کے خائف ہو کر اس نے ایمان کو اس رات اغوا کر لیا تھا۔ وہ اپنے کیے پر شرمندہ تھا اور توفیق کمال سے معذرت کر رہا تھا۔ توفیق کمال اور احمد کی باتیں عمر سن چکا تھا اور اب توفیق کمال کے سامنے بیٹھا تھا جو اسے پوچھ رہے تھے کہ ایسے کون سے اختلافات ہیں جس نے احمد جیسے بردبار انسان کو اس مجرمانہ کارروائی کے لیے اکسایا جس کا خمیازہ ایمان نے بھگتا، اور عمر کمال سوچ رہا تھا کاش وہ اپنی حریص اور فطرت پہ قابو رکھتا تو آج اس کے خاندان کو وہ سب نہ دیکھنا پڑتا جو انہوں نے پچھلے چند ماہ میں فیس کیا۔ آج یوم حساب تھا۔ عمر اپنا تجزیہ کرنے بیٹھا تو ضمیر کے آنے میں کتنا بھیانک چہرہ ابھرا تھا۔ اس اسکول کے وہ دو بہترین دوست، یا پھر عمر کا بہترین دوست احمد اور عمر کا بدترین دوست دشمن۔ کب ان دونوں کی دوستی رقابت میں بدلی عمر کو پتہ ہی نہ چلا۔ پڑھائی میں عمر کسی طرح احمد سے کم نہ تھا، مگر کچھ تھا احمد میں جو وہ ہر جگہ باسی لے جاتا تھا۔ اس کی تخلیقی صلاحیتیں بہر صورت عمر سے منفرد تھیں، اس کے اسائنمنٹ، اس کے آئیڈیاز اتنے الگ ہوتے کہ اساتذہ کی ستائش عمر کے حصے میں آتی۔ عمر کو یہ سب اچھا نہ لگتا، آہستہ آہستہ یہ جذبہ نفرت میں بدل گیا۔ حسد آ گیا دونوں دوستوں کے درمیان، اور پھر اس نے احمد کے کام بگاڑنا شروع کر دیا۔ احمد اس سے ڈسکس کرتا، اپنا دوست سمجھ کر اپنی باتیں شیئر کرتا، وہ اس کو کاپی کر لیتا، یوں اس کا مقصد صرف احمد کا کام بگاڑنا ہوتا، لیکن احمد نے کبھی اسے کوئی شکوہ نہیں کیا تھا۔ اس میں درگزر بات تھی، وہ سب بھول کر عمر کے ساتھ پہلے جیسی دوستی قائم رکھتا رہا، اور عمر کو احمد کا یہ انداز اور چڑھا جاتا۔ اس دن ڈرامہ ایڈیشن میں احمد کے آنے کا مطلب مین کریکٹر اس کا تھا، اور عمر کو ہر حال میں اس پلے میں لیڈ رول لینا تھا۔ معلوم تھا اسکول کی ڈائمنڈنگ سوسائٹی کے قوانین سخت تھے، اور احمد کے لیے بھی ان میں کوئی گنجائش نہیں ہو سکے گی۔ جھوٹ بول کر اس نے احمد سے اس دن وہ لیڈر رول چھین لیا تھا، مگر اپنا سب سے بہترین دوست وہ ہمیشہ کے لیے گنوا چکا تھا۔ اس واقعے کے بعد احمد نے عمر سے کبھی بات نہیں کی تھی، یہاں تک کہ اس نے جلد ہی اسکول چھوڑ دیا تھا۔ سننے میں آیا وہ یورپ چلا گیا ہے، لیکن عمر کو اس کی چندہ پرواہ نہ تھی، بلکہ دل کے کسی کونے میں احمد کا سامنا کرتا وہ جھجک محسوس کر ہوتی تھی۔ اب اس سے نجات مل گئی تھی۔ عمر نے احمد کو بہت پیچھے چھوڑ دیا تھا، وہ بھول گیا تھا کبھی احمد جاوید اس کا دوست تھا، لیکن اتنے سالوں بعد ایک بار پھر اس کا سامنا احمد سے ہو گیا تھا، ایک بار پھر احمد اس کے راستے میں آ گیا تھا۔ وہ ان دنوں اپنے لیے نئی فیکٹری پلان کر رہا تھا۔ توفیق کمال نے اسے پوری آزادی دی تھی کہ وہ اس معاملے میں سرمایہ کی پرواہ کیے بغیر اپنی صلاحیتوں کو بھرپور استعمال کرے۔ اس سے پہلے وہ لوگ ڈیزائنز اور لان مارکیٹنگ میں سپلائی کر رہے تھے، لیکن عمر چاہتا تھا کہ الگ یونٹ میں کڑھائی اور چکن کی نئی برانڈ تیار ہو، جلد ہی اسے مارکیٹ میں متعارف کروایا جائے، اور زمین وہ پسند کر چکا تھا۔ اس کی لوکیشن اور رقبہ عمر کی فیکٹری کے لیے آئیڈیل تھا، مگر اسے پراپرٹی ڈیلر نے اس زمین کے سودے کی اڑتی خبر دی تھی۔ اپنے پروجیکٹ کے پہلے مرحلے میں ناکامی، عمر کو یہ ناکامی منظور نہ تھی، وہ تقدیر کو تدبیر سے بدلنے کا قائل تھا۔ اپنے ذرائع سے وہ مالکان کا پتہ لگا چکا تھا، اور اب تو اسے یہ بھی پتہ چل چکا تھا کہ خریدار احمد جاوید ہے۔ اتنے سالوں بعد ایک بار پھر احمد جاوید اسے ہرانے آیا تھا آگے تو اس بار پھر اسے احمد سے ہارنا تھا۔ احسن قریشی کسی زمانے میں اس کا کالج فیلو تھا، یہ پراپرٹی انہی کی تھی، اور اب وقت تھا ان تعلقات کے صحیح استعمال کا۔ حالانکہ اس کے والد ٹوکن لینے کے بعد اس سودے کی واپسی کے لیے تیار نہ تھے، توفیق کمال نے بھی عمر کو سختی سے منع کیا تھا کہ وہ اس سودے میں اپنی ٹانگ نہ پھنسائے، لیکن عمر کے لیے ڈیل اب جنگ میں بدل چکی تھی۔ اس نے احسن قریشی کو شیشے میں اتار لیا، اور پھر زمین کی زیادہ قیمت کے ساتھ اپنی نئی فیکٹری میں شیئرز کی آفر کر کے وہ اس جنگ کا فیصلہ اپنے حق میں کروا چکا تھا۔ انا کی جنگ کا نتیجہ اس نے اپنے حق میں کروا کر سوچا تھا باسی وہ جیت چکا ہے، مگر یہ اس کی غلط فہمی تھی۔ فیصلہ ہونا ابھی باقی تھا، وہ فیصلہ اتنا بھیانک ہوگا اس نے کبھی سوچا بھی نہ تھا۔ ابھی وہ احمد سے ملنے آیا تھا اور اپنے تمام رویوں کی معافی مانگ رہا تھا۔ وہ دونوں اس وقت احمد کی اسٹڈی میں بیٹھتے۔ مجھے معاف کر دینا احمد، میری حسدانہ فطرت نے مجھ سے میرے بہترین دوست کو جدا کر دیا، اور میری غلطیوں کی سزا میری جان سے عزیز بہن نے بھگتی۔ آج جب اپنا احتساب کیا تھا تو اقبال جرم میں کیسی
शर्म। उमर कमाल की ज़मीर की मलामत ने उसे अहमर के सामने ला खड़ा किया था। नहीं दोस्त, शर्मिंदा तो मैं हूँ, इतना बड़ा कदम उठा लिया मैंने, और शायद इसलिए गुस्से को हराम करार दिया गया है कि ये इंसान की हरचाई पे हावी हो जाता है। मेरे एक गलत कदम का खसारा तुम्हारे पूरे ख़ानदान ने भुगता। अहमर ने तासुब से उसे कहा, शायद आज पछतावे का दिन था। तुम क्यों शर्मिंदा हो अहमर? तुमने तो आज भी अपना बड़ापन साबित किया, अपने गुनाहगार अदा कर दिया। मेरी बहन से शादी करके तुमने हम पे जो एहसान किया उसके लिए मैं तुम्हारा शुक्रगुजार हूँ। उमर ने जज्बाती होकर कहा, एहसान? गुफारा? नहीं उमर कमाल, मैंने कोई एहसान नहीं किया और ना ही अपनी गलती का अजाला किया है। ईमान से शादी में मैंने किसी पछतावे या अफसोस में आकर नहीं, बल्कि मैं ईमान से शदीद मोहब्बत करता हूँ। उस दिन जब मैंने ईमान को रोते देखा तो इस वक्त अपने जज्बाओं में कोई नाम नहीं दे सका था, मगर फिर मुझे एहसास हुआ मैं ईमान को चाहने लगा हूँ। मैंने मम्मी को ईमान के लिए प्रपोज़ल ले जाने के कहा भी था, मगर उन्होंने बताया कि ईमान तो काफ़ी सालों से जहांज़ेब से मंसूब है। मैं अपनी ख्वाहिश से दस्तबरदार हो गया, लेकिन जब मैंने ये सुना कि ईमान और जहांज़ेब की अलहदगी हो चुकी है तो मैं खुद रुक नहीं पाया। अहमद रवानी में उमर से कह रहा था, मेरी मानो खुद खुशकिस्मती है जिसे तुम जैसा बेहतरीन मोहब्बत करने वाला हम समर मिला है। उमर ने उसका हाथ थामते हुए कहा, मानो। अहमद ने ना समझते हुए कहा, ओह हाँ, मैं ईमान को प्यार से मानो कहता हूँ। ये बात बताए उमर की आंखों में मोहब्बत की रंग नुमाया थे। स्वीट नेम, अहमद ने हंसते हुए कहा, और अहमद के आने की खबर पाकर सड़ी का दरवाज़ा खोलती ईमान इन दोनों की बातें सुनकर उल्टे कदम लौट गई थी। अहमद के लफ्ज़ों ने कितना हसीन इंकशाफ किया था, वो तो यही समझ रही थी अहमद के लफ्ज़ों ने कितना हसीन इंकशाफ किया था। वो तो यही समझ रही थी कि अहमद ने पछतावे में उससे शादी की है, उस पर तरस खाकर उसे अपनाया है। वो जो पूरा उसके इश्क में डूबी थी, आज ये जानकर दिल के इस सफ़र में तनहा नहीं, उसने दिल में सुकून उतरता महसूस हो किया था। अहमद की जज्बे एहसान नहीं, मोहब्बत थी। अहमद को क्या पता ईमान उसे कितना चाहती थी, उसकी आंखों के इश्क में कितना तड़पती थी वो, उसके सपनों ने उसे कितना रुलाया था। वो ईमान की धड़कनों में शामिल था, और आज वो कह रहा था उसे ईमान से मोहब्बत है। लेकिन ये बात मैं अहमद से कैसे कहूँ? मैं तो उससे नज़र मिला के बात भी नहीं कर पाती। उसने सोचा। रॉयल ब्लू और कांस्य रंग का घेरा दार अंगर था, उस पर गोल्डन नफीस काम टुकनों तक आती कमीज़ के साथ नीला शरारा पहने वो ड्रेसिंग टेबल के सामने खड़ी अपनी तैयारी का फाइनल टच दे रही थी। अपनी राजहंस जैसी गर्दन में गोल्डन कीमती नेकलेस पहनने के बाद उसने एक भरपूर निगाह खुद पर डाली। मुनासिब मेकअप में उसका सरापा क्या खूब लग रहा था, मगर अगले ही पल उसे अपनी नज़रें झुका लिया आईने में। उसके अक्स के साथ अहमद भी था। ईमान को दारफ्ता निगाहों से देखता वो उसके पीछे खड़ा था। ईमान के दिल में हलचल मचा रहा था। आईने में भी वो उसकी आंखों में देखने से कतरा गई। अहमद के कज़न अयान की शादी थी और वो दोनों उस शादी में शिरकत के लिए चाह रहे थे। अमीरा और जावेद हसन तो पहले ही शराज के साथ जा चुके थे, और अब अहमद ईमान को लेकर वहाँ जाने वाला था। तुमने चोरी कब से सीखी? आईने में ईमान को देखते हुए बाजू सीने पे बांधे इस्तेहाक भरी नज़र से देखता। उसके इतने करीब था कि अगर वो पीछे मुड़ती तो उसका सर उसके सीने से जा टकराता। वो पीछे नहीं मुड़ी थी। उसने आईने में सवालिया निगाहों से अहमद के अक्स को देखा। पहले मेरा दिल चुरा लिया, और आज मेरी पसंदीदा पेंटिंग के सब रंग इस हसीन सरापे में कैद कर लिए हैं। देखो तो सारी नाइट कैसे फीकी लग रही है। अहमद ने दीवार पे लगे फ्रेम की तरफ इशारा करते हुए शरारत से कहा। दिल की धड़कनों में कहीं अतल पुतल हुए थे। अल्फाज थे कि जादू ईमान को लगा। उससे पहले उसे किसी ने इतने हसीन लफ्ज़ों में नहीं सराहा था। पलकों की जालियाँ गिराए वो होले से मुस्कुराए। अहमद को उस मुस्कुराहट की बहार सब रंग नजर आए थे। रंग मेरे जीवन में तुमने भरे सजना, मांग भरी तारों से फूलों भरा अंगना। गाड़ी में मध्यम आवाज़ से सीडी प्लेयर पे गीत बज रहा था। ईमान के दिल में जल्द रंग हो रही थी। प्रीत की एक डोरी से तुमने मुझे बांधा, डोर कभी टूटे ना छूटे ना कभी संग ना। अहमद का हाथ उसी हाथ से सीडी प्लेयर की तरफ बढ़ा था। ईमान ने फ़ौरन उसके हाथ को थाम लिया। उसे लगा अहमद गाना बदलने लगे, हालांकि वो आवाज़ बढ़ाना चाहता था। ये घर है तुम्हारा, तुम दिल में ही रहना। ईमान की आंखों में देखते अहमद ने अपना हाथ सीडी प्लेयर से हटा लिया। एक बात पूछो ईमान, सच बोलोगी? ड्राइव करते अहमद ने अचानक कहा। उसकी नज़रें सामने थी। वो पूरी तवज्जो से ड्राइव कर रहा था। जी, ईमान ने रुख मोड़ कर कहा। तुम्हें मुझसे मोहब्बत है? अहमद ने कैसा सीधा सवाल किया था। तुम्हें क्या लगता है? ईमान ने सादगी से कहा। वो इस वक्त अपने नाखूनों पर लगी कोर्टेक्स को देख रही थी। मुझे लगता है तुम भी मुझे पसंद करती है, अहमद ने कहा। उसकी निगाहें अब भी सामने थी। ठीक लगता है, ईमान मुख्तसर बोल रही। ध्यान अब भी हाथों पे था। अच्छा ये बताओ, तुम मुझे देखकर इस दिन इतना रो क्यों रही थी? क्या तुम्हें मुझसे खौफ आ रहा था? अहमद ने उस रात के हवाले से पूछा। नहीं, मैं थोड़ा तुम्हारी आंखों को देख कर रो रही थी। ईमान ने गर्दन मोड़कर बाएं बैठे अहमद को देखा। क्या इतनी खौफनाक आंखें हैं मेरी कि तुम डर कर रोने लगी? अहमद ने मुस्कुराते हुए ईमान की बात से महसूस होते हुए कहा। नहीं। ईमान ने सर हिलाया।
इतनी पुरकशिश आंखें हैं तुम्हारी कि मैं खुद से डर गई थी। ईमान ने मुस्कुराते हुए कहा, रियली? और तुम ये इंकशाफ इस अगवा वाली रात हुआ? तुम अपने अगवा से खौफजदा होने के बजाय मेरी आंखों से इम्प्रेस हो रही थी। अहमद ने बर्जस्ता कहा, ये इंकशाफ तो मुझ पर बहुत पहले हो चुका था अहमद, इस वक्त जब तुमसे कभी मिली भी नहीं थी। जब पहली बार मैंने तुम्हारी आंखें अपने ख्वाब में देखी थी, मुझे तो तब भी पता चल गया कि तुम्हें तुम्हारी आंखों से इश्क करते हो। ईमान ने इत्मीनान से कहा। अहमद ने चौंक कर उसे देखा। मैं पिछले 1 साल से ख्वाब अक्सर देख रही थी जिसमें तुम्हारी आंखें, पेशानियाँ और उस पर बिखरे बाल मुझे वाज़ह नज़र आते थे। तुम मुझसे मेरी फैंटेसिटी समझो या मेरे आइडियलिज़म या फिर मेरी छठी हिस्स, लेकिन मुझे अपना ये ख्वाब कभी ख्वाब नहीं लगा था। मुझे ख्वाब याद नहीं रहते। इस ख्वाब से पहले और उसके बाद मैंने कभी भी कोई ख्वाब इतने जरिए से याद रखा था ना हो मुझे याद है कि मैंने कोई ख्वाब कभी दोबारा देखा है। मुझे ख्वाब में तुम्हारी आंखें देखना अच्छा लगता था। मैं कब तुमसे मोहब्बत करने लगी मैं नहीं जानती, मगर उस रात जब मैंने तुम्हें अपने सामने देखा तो एक लम्हे में तुम्हारी आंखों को पहचान लिया था। ये आंखें मेरा इश्क का ख़ास है। उन्हें मैं कैसे फरामोश कर देती। इस रात मैंने ये सोचा ही नहीं। तुम हो कौन? मैं तो बस इसलिए रो रही थी कि मेरा ख्वाब हकीकत बनकर सामने बैठा है और मैं कितनी बेबस हूँ जो ना उसे पा सकती हूँ ना ही बता सकती हूँ। ईमान ने शुरू से आखिर तक सब कह दिया था। और मैं अब तक कितना हैरान था तुमने मुझसे शादी के रात पहचाना कैसे? मैंने मुस्कुराते हुए कहा और उसका नाजुक हाथ अपने हाथों में थाम लिया था। तुमने मुझे माफ़ कर दिया ना ईमान? अहमद उससे पूछ रहा था। मेरे दिल में अपने लिए तो तुमसे कोई गिला नहीं था अहमद। मैं तो अपनी फैमिली को ऐसे डिस्टर्ब थी, मगर तुमने डैड और उमर भाई को सब बताकर मेरा गिला भी ख़त्म कर दिया। ईमान ने अपने हाथों को अहमद के हाथ में देकर कहा। वो चाहती थी अहमद ये हाथ कभी ना छोड़े। सब्ज़े की कालीनों में गहरी सरमई पत्थरों से बनी आलीशान इमारत, वसी दालानों से गुजरते सीढ़ियों चढ़कर वो दोनों रंगों में भीगी नुमाइश हॉल में दाखिल हुए। हॉल की दीवारों पे अबनूसी कदीम तर्ज के दीदा से फरीमों में जड़ी रंगीन पेंटिंग्स विंसेंट वान गॉग के शाहकार उनकी आंखों के सामने थे। ये उनके हनीमून के आखिरी 2 दिन थे और आज वो दोनों एम्स्टरडैम में थे। अपने वादे के मुताबिक अहमद उसे वान गोग म्यूज़ियम दिखाने लाया था। वान गोग ईमान और अहमद का पसंदीदा मशहूर ज़माना स्टोरी नाइट का पोर्ट्रेट देखना और यहाँ म्यूज़ियम में उसकी असल देखना बिल्कुल मुनफरिद तजुर्बा था। गैस लैंपों की रोशनी में दमकता नीलियों आसमान, दरियाए रहून का नीला कांच, पानी का सनी ज़मीन और दरियाए रहून के मगरबी किनारे पर खड़े रंगों में भीगे 2 नफूस मोहब्बत करने वालों की शेबा। इस पेंटिंग की नकल अहमद और ईमान के बेडरूम में थी और असल में उस म्यूज़ियम में, लेकिन इस म्यूज़ियम में मौजूद सारे रंग मोहब्बत के इन रंगों से हल्के थे जिससे ईमान और अहमद के वजूद बने थे। तो ये था आज के नावल के लास्ट पार्ट का एंड, जिसका नाम था तेरा कोलो करार से पहले बाय नादिया अहमद। कैसा लगा आप सबको नवल? अपने कमेंट बॉक्स में अपनी राय का हिसाब ज़रूर दीजिएगा। जिसने अभी तक मेरा चैनल लाइक या सब्सक्राइब नहीं किया तो कानी लेकर सब्सक्राइब मेरा चैनल एंड आल्सो प्रेस द बेल आइकन। आप लोगों से मुलाकात होगी कल एक न्यू नवल के साथ। अल्लाह हाफिज़।